वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती सुबह में मैं हूं आपकी मेजबान मानुर कुरैशी और मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। रिजवान अली अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। हमें उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। एक नया दिन है, नई सुबह है, बहुत सारी नई उम्मीदें हैं, बहुत सारे नए ख्वाब हैं, बहुत सारी नई कोशिशें भी होंगी। और सबसे अच्छी बात मानूर ये है कि हम कोशिश करते रहें और कोशिश करना कभी ना छोड़ें तो कामयाबी हमें मिल ही जाती है। बिल्कुल जनाब, कोशिश जारी रखनी चाहिए। लेकिन हमने देखा कि कोशिशों का जो नतीजा था वो भी सामने आ गया और कोशिशें थी जी आम इंतखाबात की। 8 फरवरी को पोलिंग मुकम्मल हो गई, हमने देखा इंतखाबात हो गए, अब नताइज भी मुकम्मल हो गए हैं। लेकिन जो है अभी तक जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के सपोर्टर्स हैं वो होपफुल हैं, कुछ तो अपनी पार्टी पोजीशन की वजह से और कुछ जो है कहते हैं ना उम्मीद पे दुनिया कायम है, तो वो उम्मीद पे हैं। क्योंकि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो कहाँ पे जाएंगे, ये जो है अब सबसे ज्यादा फोकस इस बात पे किया जा रहा है। लेकिन हम आपको बता देते हैं कि अब क्या सिचुएशन चल रही है। और कौमी असेंबली में जो 75 नशिस्तों के साथ जो है वो मुस्लिम लीग नून सहरे फहरिस्त है। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी के हवाले से बात की जाए तो 54 यानी कि 54 नशिस्तें उनके पास है, एमक्यूएम के पास 17 है। और उसके अलावा जो है वो हम देख रहे हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम ने 4, और इसके साथ साथ जो दीगर पार्टीज हैं उनकी पोजीशन भी आपके साथ हम शेयर करते रहे। लेकिन रिजवान 2000 रिजवान वही वाली बात जिस तरह हम कह रहे थे कि जो अब सियासी माहौल है ना बड़ा अनप्रेडिक्टेबल है, बहुत अनप्रेडिक्टेबल है। और जो हम सोच रहे थे या बहुत सीनियर तज्ज़ियाकार कह रहे थे इलेक्शन से पहले, वैसा कुछ हुआ नहीं। बहुत सारे सियासी पंडितों ने बहुत सारी पेशगोइयां की थी कि इन इलेक्शंस में ये हो जाएगा। हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे इलेक्शन का दिन करीब आया, पोलिंग का दिन करीब आया, उससे पहले बहुत सारी प्रेडिक्शंस हो रही थी कि कौन सी जमात जो है वो मुख्तलिफ सर्वेज में उनके पास सादा अक्सरियत थी, किसी के पास 2/3 अक्सरियत थी। और ये तमाम सर्वेज पोलिंग डे पर इनके हवाले से अवाम ने अपनी राय का इजहार किया। और सबसे अच्छी बात यह है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की जानिब से अवाम का निकलना और लोगों का वोट कास्ट करना, उसको सराहा भी गया। तकरीबन 49% के करीब पाकिस्तान का टर्नआउट रहा और ये एक अच्छा टर्नआउट था। मजमूई तौर पर 4 करोड़ से ज़्यादा नए वोटर्स शामिल हुए थे इस मरतबा पोलिंग में। और नौजवान वोटर ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया। और फिर हमने देखा कि जो सरप्राइजेस थे, हर इलेक्शन में हमको ये देखने को मिलता है हमें कि बड़े बड़े बर्ज उलट गए और बड़े बड़े लोग अपनी सीट बचाने में कामयाब नहीं हुए। बहुत सारे नए चेहरे हैं जो पहली दफ़ा मुंतखब हुए हैं और अब वो हुकूमत साजी के लिए पार्लियामान में मौजूद होंगे, कानून साजी के लिए पार्लियामान में मौजूद होंगे। अब मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं वो इत्तेहाद भी कर रही हैं, वो अपने लिए ऑप्शंस भी तैयार कर रही हैं। इसके साथ साथ जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनकी मुख्तलिफ पार्टीज़ में शमूलियत के हवाले से भी मुलाकातों का सिलसिला जारी है। असेंबली में पहुंचने के बाद 72 घंटे का वक्त होता है उम्मीदवारों के पास, जो खास तौर पर आज़ाद उम्मीदवार हैं उन्हें किसी न किसी सियासी पार्टी में शमूलियत इख्तियार करना पड़ती है। नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा जिसे हम हतमी और सरकारी नतीजा कहते हैं। इलेक्शन कमीशन उस उम्मीदवार की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी करेगा, जिसके बाद उस उम्मीदवार को या तो आज़ाद हैसियत में बैठना है पार्लियामान में या फिर उसे किसी न किसी सियासी पार्टी के साथ वाबस्तगी करनी है, किसी न किसी पार्टी में शमूलियत इख्तियार करनी है। फिर इस टेन्योर तक जब तक उनकी नशिस्त बरकरार है कौमी असेंबली में, कौमी असेंबली का हिस्सा है, वो उसी पोजीशन पर कौमी असेंबली में रहेंगे, आज़ाद या फिर किसी पार्टी के साथ। जहां हम देख रहे हैं कि प्री एंड पोस्ट इलेक्शन सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला शुरू हुआ था, अभी भी वो जारी है। और जिस तरह रिजवान ने बात की कि आज़ाद उम्मीदवार किस पॉलिटिकल पार्टी के साथ एसोसिएट होंगे, इस पर सबकी नजरें जमी हैं। लेकिन रिसेंटली बहुत डिफरेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसके बारे में सोचा नहीं जा रहा था कि ये हो जाएगा पोस्ट इलेक्शंस। बहुत से ऐसे सियासी रहनुमा जो समझा जाता था कि सियासी जोड़ तोड़ के माहिर हैं, वो स्टेप डाउन हुए। उन्होंने कहा कि अब वो सियासत नहीं करेंगे। आखिर आगे क्या होने वाला है? कल तो कुछ जो इनके ऐलान थे वो हमारे लिए बड़े हैरानकुन थे। एक जमात इस्लामी के अमीर ने इस्तीफा दिया इमारत से और उन्होंने कहा कि जो तवक्कुआत थी, जमात की तवक्कुआत थी और जो लोगों की तवक्कुआत थी, कारकुनों की तवक्कुआत थी, उस पर वो पूरा नहीं उतरी, इसलिए वो इस्तीफा दे रहे हैं इमारत से। और जिसके बाद मंसूरा में शूरा का इजलास तलब कर लिया गया है और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए, जमात के ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। दूसरी जानिब जहांगीर तरीन है, जिसके हवाले से मानूर कह रही थी कि ऐसे लोग जो जोड़ तोड़ में शामिल रहते हैं, जोड़ तोड़ में सियासी तौर पर सियासत एक ऐसी गेम है जिसमें कभी भी ख़त्म या फुल स्टॉप नहीं आता। और जहांगीर तरीन ने बड़ा किरदार अदा किया इससे कबल गुज़िश्ता हुकूमत के क़याम में भी और इस हुकूमत के क़याम इस इलेक्शन से कबल भी काफ़ी नजरें उनके। लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि बहुत जल्दी पार्टी उन्होंने बनाई और उसमें बहुत सारे लोग थे जो इससे कबल तहरीक इंसाफ में थे और वो फिर आईपीपी में शामिल हुए, लेकिन अपनी नशिस्तें जीतना या उनको बरकरार रखना नामुमकिन हुआ। लेकिन रिजवान पहले भी ये बात की जा रही थी, जीते हुए तो पहले भी नहीं थे, लेकिन स्टिल कहा यह जा रहा है कि बहुत जल्दी जो है
میدان چھوڑا گیا ہے یا اس کے پیچھے کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اس دفعہ بہت سی چیزیں انپریڈکٹیبل ہیں تو ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کیا اب ہونے والا ہے، کیونکہ یہ والی جو کل کی خبر تھی یہ بڑی الارمنگ تھی میرے لیے بھی اور بڑی حیران کن دوسری تھی، جانب کیونکہ کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ دو بڑی سیاسی جماعتیں جن کی پارلیمان میں اکثریت ہے، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی، ان جماعتوں کا فارمولا کہیں طے ہو رہا ہے اور گفتگو جاری ہے، بریک تھرو حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پنجاب میں، وفاق میں، بلوچستان میں کس طرح کی حکومت بنائی جائے گی، کیونکہ پیپلز پارٹی کے پاس سندھ میں اکثریت ہے، سادہ اکثریت، اور وہاں پر وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کسی پنجاب میں تھرڈ نون لیگ پارٹی کے کے پاس گھر میں ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں۔ نون لیگ کے پاس آپشن ہے، نون لیگ کے نمبرز دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز رانا ثناء اللہ نے ایکس پر ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 150 کا نمبر پورا ہو چکا ہے اور پنجاب میں ہم حکومت بنانے کی پوزیشن میں۔ اب آ جائے گا وفاق اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان، وہاں پر کن ٹی او آرز پر حکومت قائم ہوگی اور پھر اس میں کس کے پاس کیا پوزیشن ہوگی، یہ ابھی طے ہو رہا ہے۔ جیسے جیسے سیاسی رہنماؤں کے جو بیانات ہیں سامنے آ رہے ہیں، جیسے جیسے ہم نے دیکھا کہ اتھینٹک سورسز سے جب تک نتائج سامنے نہیں آئے تب تک بہت زیادہ مس انفارمیشن کا سلسلہ سوشل میڈیا پر ہمیں نظر آیا، اور وہ بھی اب ذرا دم توڑتا نظر آ رہا ہے، اور بہت سے لوگ اس پر بات کر رہے ہیں کہ ڈیورنگ الیکشنز 2024 کس قدر مس انفارمیشن پھیلائی گئی اور کس قدر جو ہے وہ نیریٹو بلڈ کرنے کی، غلط نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اب وہ جو سلسلہ ہے وہ ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں آج کے دن کے حوالے سے۔ آج ہے 13 فروری اور 13 فروری کو منایا جاتا ہے ورلڈ ریڈیو ڈے، اور ورلڈ ریڈیو ڈے کے حوالے سے میں بڑی ایکسائٹڈ ہوں، اور شاید رضوان بھی ہوں گے، کیونکہ شاید رضوان نے بھی اپنے کریئر کا آغاز ریڈیو سے کیا تھا اور میں نے بھی اپنے کریئر کا آغاز جو تھا وہ ریڈیو سے ہی کیا تھا، اور ریڈیو کے ساتھ ایک خاص ہماری ایفیلیشن بھی ہے۔ سو آج ورلڈ ریڈیو ڈے، ریڈیو کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ دن کیوں منایا جاتا ہے، اس کے اچھا، پیچھے ریڈیو کیا کے ہے؟ حوالے سے تو ایک بچپن سے ہم سنتے بھی آ رہے ہیں نا، ایک ریچول سا ہی بن گیا ہے کہ ریڈیو کس نے ایجاد کیا، اور جو جواب دیتا تھا پھر اس کو ہم اپنی کونی مارتے تھے کہ مارک کو نہیں ریڈیو ایجاد کیا تھا۔ بہرحال جی، آج کے دن کے حوالے سے، اس کی تاریخ کے حوالے سے اور اس کی اہمیت کے حوالے سے حسن فاروق نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ ریڈیو کا عالمی دن ہر سال 13 فروری کو منایا جاتا ہے، جو ریڈیو کے ذریعے معاشرے، ثقافت اور مواصلات پر اس کے اثرات کو ظاہر کرتا ہے۔ نومبر 2011 میں یونیسکو کے ایک اعلان کے بعد منتخب شدہ تاریخ 13 فروری 1940 کو اقوام متحدہ کے ریڈیو کے قیام کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ ریڈیو ایک اہم ذریعہ ہے جو سرحدوں کو عبور کرتا ہے اور سامعین تک پہنچتا ہے۔ یہ مکالمے ثقافتی تنوع کو فروغ دینے اور اظہار رائے کی آزادی کے لیے ایک پلیٹ فارم فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ریڈیو ان علاقوں میں خاص طور پر اہم ہے جہاں میڈیا کی دوسری شکلوں تک محدود رسائی ہے، کیونکہ یہ دور دراز علاقوں اور پسماندہ علاقوں تک پہنچ سکتا ہے۔ ریڈیو کے عالمی دن کا موضوع ہر سال مختلف ہوتا ہے، جو معاشرے میں ریڈیو کی شراکت کے مختلف پہلوؤں کی عکاسی کرتا ہے۔ سال 2024 کا موضوع ریڈیو کی شاندار ماضی، متعلقہ حال اور ایک متحرک مستقبل کے وعدے پر روشنی ڈالنا ہے۔ ڈیجیٹل دور میں جہاں میڈیا کے نئے پلیٹ فارم مسلسل ابھرتے ہیں، ریڈیو دنیا بھر میں لاکھوں لوگوں کے لیے معلومات، تفریح اور رابطے کا ذریعہ بنا ہوا ہے، جو اسے مواصلات اور بااختیار بنانے کا ایک انمول ذریعہ بناتا ہے۔ عالمی ادارے اقوام متحدہ کے مطابق دنیا بھر میں تقریباً 44,000 ریڈیو اسٹیشن اپنے 5 ارب سامعین کے لیے آج بھی 24 گھنٹے نشریات پیش کر رہے ہیں، جو دنیا کی مجموعی آبادی کے تقریباً 70% عوام کے زیر استعمال ہے۔ ریڈیو کا استعمال کم ہونے کے بجائے بڑھ رہا ہے۔ آج دنیا بھر میں نشریاتی ابلاغ کی اس اولین سائنسی ایجاد کا دن منایا جا رہا ہے۔ جی جناب، ریڈیو کے عالمی دن کے حوالے سے آپ رپورٹ دیکھ رہے تھے، اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ آج ورلڈ ریڈیو ڈے 2024 کا تھیم ہے انفارمنگ، انٹرٹیننگ اینڈ ایجوکیٹنگ۔ ہم جیسے جانتے ہیں کہ ریڈیو انفارم بھی کرتے ہیں آپ کو دور دراز علاقوں میں، جہاں جب اوبیسلی شروع میں تو ریڈیو ہوتا تھا، ریڈیو سورس آف انفارمیشن ہی تھا، پھر سورس آف انٹرٹینمنٹ بھی بنا، اور اب انفرٹینمنٹ کا جو مکسچر آپ ریڈیوز پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں بلکہ سن رہے ہوتے ہیں، اب تو ویب چینلز ریڈیو نے سٹارٹ کرنا شروع کر دیے، لیکن ود فیس بک پہ براہ راست چل رہا تھا ریڈیو، اور اس کے ساتھ ساتھ ایکس پہ بھی مختلف سپیسز بنا کر وہاں پر بھی اب ریچ آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پھر جیسے ویب چینل آیا تھا، آپ نے ویب ریڈیو کا ذکر کیا،
اب تو وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی آواز میں کچھ بھی براڈ کاسٹ کرنا شروع کرتے ہیں تو آپ کے پاس ریڈیو کی وہ جو ریڈیو فریکوینسی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ اب آپ کو درکار نہیں ہے. اچھا رضوان، ایک بڑی اچھی چیز جو ہم اکثر اوقات ڈسکس کرتے ہیں کہ جب ہم ریڈیو پہ پروگرام کرتے تھے تو بہت لوگوں کو شوق ہوتا تھا ہمیں دیکھنے کا، اور جب وہ دیکھتے تھے وہ کبھی کبھی پھر پروگرام سنتے اچھا بھی میں تو نہیں یہی کہتا تھا ہمیشہ کہ جو آپ کو آوازیں اچھی لگتی ہیں، جہاں تک آپ کو ایکسیس ہے وہاں تک آپ امیجن کریں، تصور کریں، اور جو پروگرام آپ سنیں، جس آواز کو آپ سن کر لطف اندوز ہو رہے ہیں اس کو سنیں. دیکھنے کی خواہش کریں گے، خواہشیں بڑھتی ہیں تو پھر ہماری جو پرانی خواہشیں ہوتی ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں دم توڑ جاتی. تو ایسی خواہشیں ہوتی تو ہیں لیکن نہیں کرنی چاہیے. بہرحال آج ریڈیو کا عالمی دن ہے تو ریڈیو پر بات کرنے کے لیے ہمارے پاس ریڈیو پریزنٹرز موجود ہیں جو ریڈیو سے وابستہ ہیں، اور ایکچوئل میں جو ریڈیو پریزنٹرز جن کی بات کری نا مانور، کہ ہم خواہش ہوتی ہے کہ ہم وہ دیکھیں انوائرمنٹ کیسا ہے، کہ وہاں پر جو لوگ بیٹھ کر گفتگو کرتے ہیں وہ کس طرح کے ہیں، اور وہ جگہ کیسی ہے جس کا ذکر بھی بار بار سننے کو ملتا ہے. پھر آرجیز کی ایک چیز ہوتی ہے کہ وہ جو آف ایئر چیزیں چل رہی ہوتی ہیں اس کو بھی آن ایئر کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے تجسس بڑھتا ہے کہ ہاں شاید یہ زندگی میں یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں اور یہ چیزیں بہت خاص ہیں. ہمیں ہوتے ہیں نا، ہم ریڈیو سنتے ہیں تو آر جے بیچ میں خود ہنسنا شروع ہو جاتا ہے، ہمیں سمجھ نہیں آتی. پھر یا کبھی رات کی پوئٹری کے سلاٹ سنتے ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ کیا ماحول ہوتا ہوگا اکیلے کمرے میں بیٹھ کے، کس طرح شاعری کی جاتی ہے، کس طرح ماحول بنایا جاتا ہے کہ آپ کو جو ہے نئی لیٹسٹ جو شاعری وہ بھی آتی ہو، پرانی بھی آتی ہو، ساتھ ساتھ اس سے ریلیٹڈ غزلیں بھی آپ لگا رہے ہیں، سنا رہے ہیں لوگوں کو، اور پھر ایک جو انوائرمنٹ کریٹ کیا جاتا ہے، ایموشنل ٹچ دیا جاتا ہے، وہ کیسے ہوتا ہے. یہ آج ہم جانیں گے ریڈیو براڈ کاسٹرز سے، اور آج ہمارے درمیان آمنہ ملک اور فروا موجود ہے. ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ اس. آمنہ یہ بتائیں کہ ریڈیو کا عالمی دن، اوبویسلی بینگ اے ریڈیو براڈ کاسٹر، کیسے دیکھتے ہیں اس دن کو، اور اس کو منانے کا آپ کو کیا لگتا ہے کتنا ضروری ہے یہ؟ اوکے سو ریڈیو کے دن کے حوالے سے بات کی جائے تو آج کل یہی مانا جاتا ہے کہ ریڈیو کون سنتا ہے، یہ سوچا جاتا ہے کہ ریڈیو کی اہمیت شاید کم ہو گئی ہے. لیکن بینگ اے براڈ کاسٹر مجھے ایسا لگتا ہے کہ ریڈیو آج بھی اتنا ہی مقبول ہے جتنا کہ شاید ماضی میں مقبول تھا. کیونکہ ہم بات کر رہے تھے آج اس کی تھیم کے حوالے سے بھی کہ انفارم کرنا، ایجوکیٹ کرنا، تو ابھی بھی ایسے علاقے موجود ہیں جہاں پر ریڈیو ہی وہی میڈیم ہے جس کے تھرو لوگوں تک انفارمیشن پہنچ رہی ہے. So I'm really hopeful about today's day. I think it should be celebrated just as before. اچھا فروا، جیسے ریڈیو کی تاریخ اور موجودہ دور، اب تو ہمارے پاس آپشنز ہی بہت ہیں. اگر ریڈیو کی بات کریں تو بھی بہت زیادہ آپشنز ہیں. پہلے اے ایم فریکوینسی اور میڈیم ویو، پھر اس کے بعد ایف ایم کا بوم آیا، اور 90s کے بعد خاص طور پر اب ایف ایم کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ایک اشاریے کے بعد فریکوینسی ہے. اتنے چینلز ہیں، اتنا کمپٹیشن ہو گیا، انفارمیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے، مس انفارمیشن بھی ہے. میوزک کو زندہ رکھنے میں یا میوزک انڈسٹری کو زندہ رکھنے میں ریڈیو کا کردار کتنا امپورٹنٹ؟ میرے خیال سے سب سے زیادہ اس ٹائم پہ ریڈیو کا ہی کردار ہے. اور اگر پرانے زمانے میں یا پرانا تھوڑا سا ٹائم آپ پیچھے بھی جائیں تو اتنا زیادہ انٹرنیٹ نہیں ہوتا تھا ہر کسی کے پاس. اب تو بہت زیادہ ایکسیس ہے. تو جب بھی آپ گاڑی میں بیٹھتے تو سب سے پہلے ہوتا تھا کہ ہم ریڈیو لگائیں، اور میرے خیال سے ابھی بھی لوگ بہت سنتے ہیں. پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ اب ریڈیو کون سنتا ہے، لیکن میکسیمم جو ہیں ایسی جو ہے وہ آپ کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جیسے گاؤں ہیں یا دیہات ہیں تو وہاں پر ابھی بھی لوگ سنتے ہیں. چھوٹا فون بھی ہے تو یو ہیو دا ایکسیس. اس کے لیے آپ کو کوئی بڑا یا کوئی کاسٹلی چیز نہیں چاہیے. تو آئی تھنک کہ ابھی بھی ریڈیو کی جو ایک ویلیو ہے، اور جو سانگس کے حوالے سے بات کریں تو اٹس اے ویری گڈ تھنگ. میں ابھی بھی سنتی ہوں، میری گاڑی میں ابھی بھی ہے. تو آبویسلی آر جے ہونے سے پہلے بھی میں بہت زیادہ تھی اس چیز میں. اور خاص طور پہ ریڈیو کے حوالے سے اب ہم دیکھتے ہیں کہ روڈ پہ جا رہے ہیں تو فوراً اپڈیٹ مل جاتی ہے ہمیں کہ ٹریفک کہاں جیم ہے. ساتھ میں میوزک ڈفرینٹ ہوتا ہے، کیونکہ ہم جب اپنی گاڑی میں میوزک لگاتے ہیں تو وہ ایک ہی ٹیسٹ کا لگاتے ہیں. جو ریڈیو کا ہم دیکھتے ہیں بڑا ڈفرینٹ میوزک، اچانک غزل لگی، اچانک سے پاپ میوزک سٹارٹ ہو گیا. تو آپ نا یہ بتائیے گا شوز کس ٹائپ کے کرتی ہیں، کس جانر کے شو؟ اوکے سو میرے جو پروگرامز ہوتے ہیں وہ انفرٹینمنٹ ہی ہوتے ہیں، انفارمیشن بھی ہوتی ہے، دین دیر از آلسو انٹرٹینمنٹ بیکاز میں ایوننگ ڈرائیو ٹائم کرتی ہوں. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ڈرائیو ٹائم کے اوپر اتنی زیادہ جو سیریس گفتگو ہے وہ کوئی بھی سننا نہیں چاہ رہا ہوتا ہے، یا اٹ ریکوائرز انرجی. سو میرے پروگرامس اس طرح کے ہوتے ہیں. اینڈ آلسو بیکاز آئی ایم سائیکالوجسٹ، تو میرے پروگرام میں مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہوتی ہے، سوشل ایشوز کے حوالے سے، سوشل ٹیبوز کے حوالے سے. آئی یوزلی ٹاک ان مائی پروگرامس. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے کہ جو آرچے ہے، براڈ کاسٹر ہے، یہاں تک کہ جو اناؤنسر ہے، اس کا تلفظ، اس کی ادائیگی اور اس کے بات کرنے کا انداز یہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. اور بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت آسان ہے، آپ کے پاس مائک ہو اور آپ بات کرنا شروع کر دیں گے تو لوگ آپ کی بات سننا شروع کر دیں گے. فروا، جو انفرٹینمنٹ کی بات کی آمنہ نے،
जी। अब रेडियो एक इतना बड़ा मीडियम था, स्टिल इट इज़, कि लोगों को एजुकेट करना, जो बेसिक्स हैं और ख़ास तौर पर छोटी छोटी जो मुश्किलात होती हैं उनको ओवरकम करने में आरजेस की गुफ्तगू, उनके पॉइंट्स और सब्जेक्ट ख़ास तौर पर जिस मौजू पे वो बात कर रहे होते हैं कितना अहम होता है, और ये खुद चूज़ करते हैं आरजेस या ये प्रोडक्शन टीम की जानिब से होता है? द बेस्ट थिंग अबाउट रेडियो इज़ कि आप ही प्रोड्यूसर हैं, आप ही डायरेक्टर हैं, आप ही राइटर हैं, आपको जो भी अच्छा लगता है। बट मैंने एक चीज़ जो सीखी है रेडियो से कि जब भी आपको मौका मिले आप अच्छी बात करें और लोगों को इंगेज रखना, एक इन्फॉर्मेशन देते हुए और उनको वो सुने आपकी बात को, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपका फेस नहीं नज़र आ रहा होता, आपने उनको उस तरह से इंगेज रखना होता है। तो इसमें आरजे का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और लोग आपकी बात सुनते रहें। टीवी तो आप देखेंगे तो 2 घंटे भी कोई आपकी बात सुन लेगा, बट इफ़ यू टॉक अबाउट रेडियो तो 5 मिनट भी आपको कोई बात सुनेगा, तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और बड़ी अच्छी बात है कि आपको 5 मिनट भी सुन रहे हैं, तो उसको आप इंटरटेनमेंट सॉन्ग्स भी प्ले करें, उसके साथ ही साथ टॉपिक अच्छा होना चाहिए, फिर लोगों की राय लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी कॉल्स लेना, फिर उनको इस तरह से आप इंगेज कर सकते हैं। आई थिंक रेडियो आरजे का ही सारा रोल होता है रेडियो के अंदर। सो बेसिकली ये भी डिपेंड करता है, कुछ रेडियोस पे प्रोड्यूसर्स आपको फॉर्मेट भी दे रहे होते हैं, exactly. डिपेंड्स ऑन योर प्रोग्राम। आमना, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि बेसिकली जिस तरह अभी रिजवान ने बात की, तलफ़ुज़ बहुत इंपॉर्टेंट है एंड इट इज समथिंग वी कीप ऑन लर्निंग। हमेशा हम रोज नया नया एक वर्ड सीख रहे होते हैं। कौन सा ऐसा वर्ड जो रेडियो स्टार्ट किया तो प्रोड्यूसर ने कहा नहीं ऐसे बोलो, क्योंकि हमने जब स्टार्ट किया तो हमें भी बहुत दफ़ा कहा गया नहीं ये नहीं वो बोलना है। देखिए, चूँकि मैं रेडियो पाकिस्तान से हूँ और रेडियो पाकिस्तान की अगर आप हिस्ट्री भी देखें तो बहुत से ऐसे अदाकार भी हैं जो कि जिनको आज भी फॉलो किया जाता है उनके तलफ़ुज़ के लिए। तलत हुसैन साहब को देख लें आप, आबिद अली साहब को देख लें। तो जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मैं उस यंगस्टर की के लॉट में से हूँ जो कि हम ना कहीं कन्फ्यूज़ हो गए हैं बिटवीन इंग्लिश एंड उर्दू। तो अभी भी टिल टुडे मुझे एक कोई ख़ास लफ्ज़ नहीं जिसके ऊपर मुझे कहा जाता होगा। हमेशा मेरे प्रोड्यूसर मुझे गाइड करते हैं कि आमना ये वाला लफ्ज़ ऐसे बोल दो, क्योंकि मेरा जो रा है ना वो अक्सर प्रॉब्लमैटिक हो जाता है, राइट? मिंग्लिश इंग्लिश स्टार्ट हो गया एग्जैक्टली। सो वो मिंग्लिश के चक्कर में अक्सर मेरा र का प्रॉब्लम आ जाता है, तो मेरे प्रोड्यूसर्स अक्सर मुझे तंग कर रहे होते हैं कि आपने र मेहरबानी तो वो प्रॉब्लम अक्सर हमें ये कहा भी जाता है कि जो हम जिस तरह आपने कहा मेहरबानी, वो इंग्लिश को हम उर्दू को इंग्लिश में पढ़ते हैं या सेंटेंस के एंड में एनर्जी लो कर देते हैं, या एक वर्ड है और हम जब हमने रेडियो स्टार्ट किया तो हम कहते थे अच्छा और मुझे प्रोड्यूसर ने कहा और बोलो, मैंने कहा क्या बोलूं, उन्होंने कहा और बोलो, मैंने कहा क्या बोलूं, मैंने कहा और बोलो, और नहीं होता। ये छोटे छोटे वर्ड्स जो होते हैं ये हमने सीखे विद द पैसेज ऑफ टाइम। और इसी में मैं ऐड भी करना चाहूँगी, यही वो बात है कि अक्सर लोग कहते हैं आपने रेडियो से क्या सीखा। तो अगर मैं अपनी भी बात करूँ तो रेडियो ज्वाइन करने के बाद जो तलफ़ुज़ है ना, मुझे लगता है कि अगर मैं पहले से कंपेयर करूँ तो वो बहुत बेहतर हो गए। एंड नाउ वी गेट इट कि व्हाई रेडियो पाकिस्तान इज सो फेमस फॉर इट्स होल। इसके अलावा आपने क्या सीखा? रेडियो ने इसके अलावा और क्या सिखाया आपको? ओके मुझे लगता है रेडियो के अलावा, इसके अलावा ऑन अ लाइटर नोट, सब्र मैंने सीखा रेडियो से। वो कैसे? सब्र मैंने आप लोगों का भी बैकग्राउंड यकीनन रहा है रेडियो में। सब्र इस तरह से सीखा कि जब आप, बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि एड्स आपको चलाने पड़ रहे होते हैं बीच में, बहुत दफ़ा ऐसे होता है गाने आपको लोगों की रिक्वेस्ट के ऊपर चलाने पड़ रहे होते हैं। एंड इवन इफ़ यू हैव एनर्जेटिक प्रोग्राम और आपका अगर 120 की स्पीड पे प्रोग्राम चल रहा है और एकदम से आपको रिक्वेस्ट आती है और आप कहते हैं कि जी एकदम से वो 20 पे आ जाए, 60 पे आ जाए फॉर इंस्टेंस, तो बड़ा सब्र करना पड़ता है कि ओके फाइन, क्योंकि एक आरजे एक एनर्जी के साथ प्रोग्राम को लेके चल रहा होता है। सो दिस इज समथिंग आई लर्न। समटाइम्स कोई ऐसी कॉल आ जाए, कोई ऐसी बात हो जाए जिसमें यू हैव टू बी वेरी सीरियस, यू हैव टू बी वेरी पर्टिकुलर, तो आपको उस पेस पे लेके जाना पड़ता है। अच्छा फरवा, हम देखते हैं कि जैसे इन्होंने कहा कि रेडियो ने ये सिखाया है, एक तो आप भी बताएंगे कि आपको रेडियो ने क्या सिखाया और हमारी जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं सुनने वालों की, ठीक है। और फिर एक उन्होंने जिक्र किया मुख्तलिफ अदाकारों का, हमारे बहुत बड़े बड़े जो गुलूकार हैं उनका आगाज़ भी रेडियो पाकिस्तान से हुआ, और जो तलफ़ुज़ की अदायगी है और इसके साथ साथ जो बहुत सारे अदब का पहलू है और फिर तरबियत का पहलू है, ये रेडियो से वाबस्तगी और रेडियो सिखाता है कि आप ये अगर आप में स्किल है तो आप इसको ट्रांसफ़र करते हैं आने वालों में। बिल्कुल। आपने रेडियो से क्या सीखा? और फिर जो नई लॉट आ रही है, अब बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि रेडियो कौन सुनता है, लेकिन फिर भी अगर आप रेडियो का किसी ऑडिशन का अनाउंस करते हैं तो इतने लोग होते हैं ऑडिशन के लिए जो ज्वाइन करना चाहते हैं। नई आने वाली जनरेशन के लिए कितना ज़रूरी है कि वो इसकी बेसिक्स को भी समझे और फिर इसको ट्रांसफ़र के लिए
तैयार भी हूँ, सीखने के लिए भी तैयार हूँ। बिल्कुल। अच्छा, मैंने रेडियो से क्या सीखा, एक तो कॉन्फिडेंस। जब स्टार्ट किया तो मैम सदफ, मैंने उन्हीं के साथ, जो हमारी हैं सीनियर मोस्ट हैं, तो उन्हीं के साथ मैंने पहला प्रोग्राम किया, तो मेरी ना एनर्जी बहुत लो हो जाती थी ऑल ऑफ अ सडन। आई वॉज अ शाय पर्सन बाय नेचर शुरू में, जब मैं रेडियो नहीं करती थी। तो वो कहते थे कि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेके आओ, जब तुम प्रोग्राम एंड करती हो ना तुम्हारी एनर्जी लो हो जाती है, यू शुड ब्रिंग द एनर्जी ऐसे एट द लगता है एंड जैसे इसके बाद रेडियो बंद हो जाएगा, प्रोग्राम खत्म हो जाएगा, रेडियो बंद हो जाएगा। एग्जैक्टली। तो वो कुछ आर्टिस्ट का स्टाइल भी होता है। हाँ, ऐसे ही है। तो कहते हैं कि एनर्जी के साथ एंड करना है। फिर कॉन्फिडेंस बहुत आया, कम्युनिकेशन बहुत बेहतर हुई, नॉलेज बहुत आया, क्योंकि हर रोज़ आपने प्रोग्राम करना होता है, तो यू शुड नो एवरीथिंग, ईच एंड एवरीथिंग, वट एवर यू आर डिस्कसिंग, आपका जो टॉपिक रखा हुआ है उसके हिसाब से। तो ये चीज़ें मेरे अंदर बहुत आई, मैं बहुत कॉन्फिडेंट हो गई, और कहीं पे भी जाके, किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाके आप ऑल ऑफ अ सडन यू कैन डिस्कस एनीथिंग। और दूसरी, न्यू जनरेशन के लिए मेरे ख़्याल से आप वाली बात है कि बहुत सारे लोग कॉल करते हैं और वो कहते हैं कि हम आरजे बनना चाहते हैं, तो इतने सारे लोग कॉल करते हैं, इतने सारे लोग मैसेजेस करते हैं, तो कुछ ना कोई तो है, कोई बात है कि रेडियो लोग सुन रहे हैं। रेडियो अभी तक इस वजह से भी खत्म नहीं हुआ क्योंकि हम देखते हैं कि इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन कि खुदा ना खास्ता कोई नेचुरल डिजास्टर आता है जहाँ पे आपका सारा सिस्टम ऐसे बंद ही हो जाता है, तो जो सैटेलाइट सिस्टम है दैट इज ऑलवेज ऑपरेशनल देखा और है। आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। फ्लड्स में आप देखें 2005 के ज़लज़ले में हमने देखा है, 2005 के और ज़लज़ले उसके में भी बाद देखें 2010 का ज़लज़ला हो, फिर दहशतगर्दी के दिनों में जब पाकिस्तान में एक नासूर था और इसके खिलाफ जंग जारी थी, तो उस वक्त भी रेडियो ने एक मीडियम के तौर पर काम किया, और उन इलाकों तक जहाँ पर जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो पनाह लिए हुए थे, वहाँ तक लोगों को इन्फॉर्म करना वो किस तरह के हैं, क्या कर सकते हैं, किस तरह से लोगों को मिसगाइड करते हैं। जो बयानियाँ है, हम कहते हैं ना कि पाकिस्तान टेलीविज़न रिवायतों का अमीन है, तो रेडियो पाकिस्तान के हवाले से कहा जाता है कि ये हमारी सरहदों का मुहाफ़िज़ है, हमारी रिवायती सरहदों का मुहाफ़िज़ है। और अच्छा, हम तो ये खैर गुफ्तगू करें, मालूम से मैं आपसे भी जानना हूँ, आपने रेडियो से क्या सीखा? मैंने बेसिकली रेडियो से कम्युनिकेशन स्किल्स, कम वक्त में अपनी बात कन्वे करना, एक्सप्रेशंस, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जिस तरह अभी आमना भी बात करती है, पेशेंस। पेशेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। समटाइम्स आप प्रोग्राम करते हैं और आपको फीडबैक मिल जाता है कि आप जो है ये वाली बात आपने कर दी, मुझे पसंद नहीं आई, तो यू हैव टू बी वेरी पेशेंट अबाउट दैट कि आपको ज़रूरी नहीं है कि सारे सुनने वाले पसंद करें, लेकिन आपको ये भी मद्देनजर रखना है कि आप मैसेज को टारगेट करेंगे। जिस तरह अभी हम बात करते हैं कि रेडियो, जहाँ पे रिजवान मैं ऐड भी करना चाहूँगी, रेडियो क्यों सुना जाता है, अभी हम पिछले साल की, ज़्यादा दूर नहीं जाते, रीसेंट पास्ट के हवाले से बात करते हैं। बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब के कुछ इलाकों में हमने देखा कि जब सैलाब आया तो ज़राए मवासलात ऑब्वियसली बहुत लिमिटेड हो गए थे, नहीं आपकी एक्सेस थी, वहाँ पे जो लोग थे वो इंटरनेट यूज़ नहीं कर पा रहे थे। हमने देखा कि टावर्स इफेक्ट हो रहे हैं, इतना ज़्यादा वहाँ पे डिज़ास्टरस सिचुएशन थी, तो वहाँ पे भी रेडियो को एज अ सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो है वो लिया जा रहा था। सो बेसिकली इस हवाले से भी हम बात करेंगे। बहुत शुक्रिया आमना आपका, बहुत शुक्रिया फरवा आपके वक्त का कि आपने वर्ल्ड रेडियो डे के हवाले से वक्त निकाला। सो वर्ल्ड रेडियो डे है आज, और इस हवाले से हमारे पास एक और रिपोर्ट भी है, तो प्रोग्राम में वो शामिल करते हैं। नाज़रीन, 13 फरवरी रेडियो का आलमी दिन पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। इसकी अहमियत और इसकी अफादत से हमने आपको आगाह करना है। इस सिलसिले में हम यहाँ पे मौजूद हैं ब्रॉडकास्टिंग हाउस में। यहाँ पे लोगों से बात करेंगे, उनके वर्कर से बात करेंगे कि वो इस सस्ता और मौसर ज़रिया अबलाग को किस तरह समझते हैं और काम किस तरह करते हैं। हमारी वेबसाइट, हमारी मोबाइल ऐप, जिसके ज़रिए दुनिया में कहीं भी आप रेडियो पाकिस्तान के कोई भी आप नशरियात सुनना चाहें वो आप सुन सकते हैं मोबाइल ऐप के ज़रिए। आप अगर कोई ख़बर पढ़ना चाहें तो रेडियो पाकिस्तान की वेबसाइट पे उर्दू और इंग्लिश दोनों में मौजूद है। इंसानी तारीख़ में रेडियो का वो रोल है जो कि किसी भी बड़े इवेंट का है, जिसने इंसान की तारीख़ की पूरी काया पलट दी। रेडियो की एक अपनी अहमियत है जो कि बहुत से मौक़ों पे, बहुत सी जगहों पे जिसका हमें अंदाज़ा है। क्लैमिटीज़ में, वॉर्स में, वो जगहें जहाँ पे अभी भी आप इंटरनेट सर्विसेज या प्रिंटिंग प्रेसेस की रसाई नहीं है, वहाँ पे अभी तक भी रेडियो ही है जो आपके पास मीन ऑफ कम्युनिकेशन है। एंड्रॉयड मोबाइल जो हैं हर बंदे के हाथ में हैं, और हर बंदा रेडियो पाकिस्तान की नशरियात को कहीं भी है
वो सुन सकता है। हमारे साथ तस्कीन ज़फ़र, रेडियो पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम, पीटीवी का बड़ा नाम है, न्यूज़ के हवाले से प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस है। तो उनसे हम चाहेंगे कि रेडियो डे के हवाले से वो न्यूज़ हमें पढ़ के सुनाएं। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रेडियो का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद आवाम को तालीम, मालूमात और तफरीह की फराहमी के लिए बुनियादी ज़रिए के तौर पर रेडियो की अहमियत को उजागर करना है। रेडियो है वो एक सदी के लोगों को इतलात की फरहमी और इसके अलावा तालीम देना और इसके साथ साथ इंटरटेनमेंट देना, उसकी रेडियो का जो है ये अरसा एक सदी पर मुहित है। रेडियो अभी भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर बहुत सी ऐसी गुफ्तगू होती है जो कि आपको बाकी प्लेटफॉर्म्स पर देखने को नहीं मिलती, सुनने को नहीं मिलती। सो आज के हवाले से हम गाहे बगाहे इसी के ऊपर प्रोग्राम भी कर रहे हैं और यही मेरा भी मैसेज होगा कि सुनिए रेडियो को और सपोर्ट कीजिए इस मीडियम को अभी भी, क्योंकि इसकी ज़रूरत है। रेडियो पाकिस्तान एक एकेडमी की हैसियत रखता है। मैं तो इसको हमेशा कहती हूँ मदर ऑफ ऑल मीडिया। अगर इन पाकिस्तान बात की जाए तो किस तरह खुश उसलूबी से बात करनी है, कंटेंट कितना अच्छा प्रेजेंट करना है। तो अब तो कैमरे की आंख भी हमारे पास आ चुकी हुई है, तो उसके ऊपर कितना अच्छा दिखना भी साथ है। तो मेरा ख्याल है ये तमाम चीज़ें जो आज असरे हाजिर में जिन लवाजमात को बड़ा लाजमी करार दिया जा रहा है, तो ज़ाहिर है रेडियो अपने उन चीज़ों को भी अपना रहा है। रेडियो जो है वो लोग सुने और इस वक्त जितने भी मीडिया के टूल्स हैं वो रेडियो ने अडॉप्ट कर लिए हैं। ये अब इसलिए भी ज़्यादा प्रमोट हो रहा है कि जैसे अब हम बहुत ज़्यादा बिजी लाइफ है आज के दौर में, तो बंदा जो मसरूफ़ होता है उसके लिए रेडियो को सुनना इंतहाई कन्वीनियंट होता है, आसान होता है। जी, और ये रिपोर्ट थी रेडियो के हवाले से, और रेडियो में लोग काम कैसे करते हैं, बहुत सारे लोगों को क्रेज़ भी होता है। अब कुछ बात करते हैं पाकिस्तान के बरादर ममालिक के साथ ताल्लुकात की, दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात की। और जब हम बात करते हैं मखसूस दिनों की या इवेंट्स की, तो उन दिनों में किसी भी मुल्क के लिए उसकी आज़ादी का दिन हो, उसका कौमी दिन हो, बहुत अहमियत रखता है। इसी तरह से ईरान की अगर बात की जाए तो ईरान में इनकलाब का जो दिन है, इस पर गुज़िश्ता रोज़ एक तकरीब का इनेकाद किया गया था, जिसमें वफाकी वज़ीर इत्तलात ने भी शिरकत की। इसके अलावा पाकिस्तान के डिप्लोमेट्स ने शिरकत की और मुख्तलिफ डिप्लोमेट्स ने इसमें शिरकत की। पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात के हवाले से बहुत सारी गलत फहमियाँ पैदा करने की कोशिश भी की गई, फिर अल्हम्दुलिल्लाह ये ताल्लुकात बहाल हैं और इनको मज़ीद वसअत भी दी जा रही है, और यही इस सिलसिले की एक कड़ी भी। और ये जो जज्बात हैं दोनों तरफ से बरादर ममालिक के, वो वाज़ेह भी करते हैं। बिल्कुल जनाब, जिस तरह हम कल की तकरीब के हवाले से बात कर रहे हैं, वफाकी वज़ीर इत्तलात ने इनकलाब इस्लाम ईरान की फ़तह की सालगिरह, जो कि 45वीं सालगिरह थी, इस पर ईरान की हुकूमत और ईरानी अवाम को मुबारकबाद पेश की है और कहा है कि पाकिस्तान और ईरान के तारीखी बरादराना ताल्लुकात है और पाकिस्तान ईरान के साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाना चाहता है और इसकी बेहतरी के लिए इक़दाम भी कर रहा है। ये जो ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान का जो ईरान का रिलेशन है, इस बायलैटरल रिलेशन पर बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में साबिक सफ़ीर डॉक्टर जमील अहमद खान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। वालेकुम अस्सलाम, सुबह बखैर। सुबह बखैर। डॉक्टर जमील, आपसे जानना चाहूँगी, ये जो बायलैटरल रिलेशनशिप है पाकिस्तान और ईरान के, इन रिलेशंस को आप कैसे देखते हैं? नहीं, देखिए हमारा पड़ोसी मुल्क है और हमारे बेस्ट ऑफ द बेस्ट रिलेशंस हमेशा रहे हैं, और कभी कभी जिस तरह दो भाइयों में और पड़ोसियों में कभी कभी कुछ थोड़ी सी बातें ऐसी होती हैं जिस पे वो एग्री नहीं करते हैं, उसके बाद वो ठीक भी हो जाता है। हाल ही में आपने देख लें 17 जनवरी को जो हुआ फौरी तौर पर, और 18 जनवरी को फौरी तौर पर उसका तदारुक भी कर लिया गया, और बेस्ट ऑफ द बेस्ट डिप्लोमेटिक एफर्ट से दोनों साइड से मुझे पजीराई करनी चाहिए। ईरान के तरफ से भी उनके, बल्कि उन्होंने ज्यादा बड़ा इनिशिएटिव लिया, हमने बहुत अच्छी तरीके से डिप्लोमेटिक तरीके से शुरू किया, और उसके मुताबिक उनके वज़ीर ख़ारजा भी आए और उसके बाद फौरी तौर पर तमाम मामले को रफा दफा करके फिर जैसे पहले की तरह हमारे रिलेशन, देखिए हमारे मरकूज होते हैं इंटरेस्ट, हमारी कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट है उनके साथ। उसमें चाहे वो अफगानिस्तान का मामला हो, चाहे दूसरे रीजनल मामला हो, चाहे वो फाइट अगेंस्ट टेररिज्म हो, हम दोनों कंट्रीज जो है उनके एक ही फेथ है हमारा। लैंग्वेज पर्शियन, पाकिस्तान में इतनी बल्कि पूरी पाक व हिंद में पर्शियन के एक अपना मुकाम है। सिविलाइजेशन हेरिटेज हमारी उसमें मुमासलत है। उसके अलावा हमारे म्यूचुअल इंटरेस्ट में ट्रेड भी हमारे 2 बिलियन तक पहुंच चुके हैं, एनर्जी में हमारा इंटरेस्ट है,
रीजनल इशू में सबसे बड़ी बात ईरान को अगर देखें तो कश्मीर के मामले में दुनिया के 2 ममालिक हैं जो इवन जनरल असेंबली में जब उनका सरबराह जाता है तो कश्मीर के मामले को वो उठाता है वहां। उस लिहाज से भी अगर देखें, या अगर आप देखें कि जब न्यूक्लियर हमने वहां अपने आप को डिक्लेयर किया और एक्सपोजर किया, उस वक्त ईरान में ऐसा जश्न मनाया गया जैसे उनके मुल्क में ये हुआ है, और उन्होंने पूरी सेलिब्रेट किया जैसे उनकी कंट्री की एक बहुत बड़ी तारीखी बात हुई है। तो ये तमाम चीजें अगर देखें तो उस लिहाज से, और दूसरे दोनों ममालिक हम बहुत सारे मामला में मुस्लिम कॉज को सपोर्ट करते हैं, फलस्तीन समेत। तो ईरान से हमारे ताल्लुकात की तो बुनियाद, और 65 की जंग में अगर आप देखें, 71 की जंग में देखें, तो ईरान ने डिप्लोमेटिक लेवल पर और हर लिहाज से हमें हमारा साथ दिया उन्होंने। और उसके साथ साथ जब गैस पाइपलाइन का मामला आया, वो तो सैंक्शन की वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हमें हो गई, वरना अगर सैंक्शन ईरान पे ना होता तो गैस पाइपलाइन कब की 2013 में जो शुरू हुई कब की बन चुकी होती। इन तमाम चीजों को अगर मलूजी खातिर रखा जाए तो हमारे तो बड़े दरीना ताल्लुकात ईरान से हैं, और ख़ास तौर पर इनकलाब ईरान से पहले तो बहुत ही ज़्यादा उरूज पर होते थे। उसके बाद कभी कभी कुछ चीज़ों पर इख्तलाफ हुआ और उसको फौरी तौर पर रफा दफा करने की कोशिश की गई, लेकिन इन हमारे ताल्लुकात में जियो पोलिटिकल बैकग्राउंड भी है। अब जो ताज़ा तरीन जियो पोलिटिकल बैकग्राउंड हुआ है उसमें बड़े तगय्युरात आ गए हैं, बहुत सारे मामला ऐसे आ गए हैं जिसको कि नए ज़ावियों से देखना पड़ रहा है। पाकिस्तान हो गया, ईरान हो गया, अभी देखें कि चाइना, ईरान, पाकिस्तान को अगर मद्देनजर रखें और उसको जियो पोलिटिकल तनाजुर में SCO शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को भी अगर अपने जहन में रखें तो हमें अंदाजा होता है कि $400 बिलियन के जो मुख्तलिफ एग्रीमेंट्स हुए ईरान चाइना के, वो जाके कनेक्ट हो जाते हैं इस पूरे खत्ते के इंटरेस्ट से, CPEC से, तमाम चीजों से। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए, जियो पोलिटिकल और स्ट्रेटेजिक लिहाज से देखा जाए, तो ईरान और चाइना का डिफेंस एग्रीमेंट, इंटेलिजेंस कलेक्शन, ये जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ और लुसारी आप देखते हैं अरेबियन सी, उसमें उनका इंटरेस्ट काफी है, जिसमें पाकिस्तान का भी इंटरेस्ट है। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो हमारा जियो पोलिटिकल लेवल पर भी, लेकिन जब जियो पोलिटिकल लेवल पर कोई मामला खराब होता है, जैसे मिसाल के तौर पर जब ईरान को धमकी दी जाती है कि ईरान पर हमला कर दिया जाएगा, चाहे वो इजराइल की तरफ से हो या अमेरिका की तरफ से हो, तो उसके मुज़मरात तो पूरे खित्ते पे पड़ सकते हैं, हमें भी उसकी फिक्र हो जाती है। तो जियो पोलिटिकल लिहाज से भी हम उनका साथ देते, उनके इंटरेस्ट में हमारा इंटरेस्ट शामिल रहता है। और उसके अलावा जो हमारी बायलैटरल रिलेशंस है, इस सेलिब्रेशन की बात कर रहे हैं जिसमें वज़ीर इत्तलात की आपने बात की और उन्होंने जिक्र किया, जो 45th उन्होंने किया अपनी सेलिब्रेशन। ये जब नेशनल डेज की सेलिब्रेशन होती है और उसमें जो हमारी शमूलियत होती है मुल्कों की, होस्ट कंट्रीज की, उस शमूलियत की वजह से दो तरफा ताल्लुकात में मजीद पुख्तगी आती है और ये भाईचारे का समा। डॉक्टर जमील अहमद साहब, आपने जो गुफ्तगू की है उसमें पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात तारीखी तौर पर इनकलाब से पहले, इनकलाब के बाद, और फिर जो भी अप्स एंड डाउन्स आए, मुश्किलात आए, गलत फहमियाँ हुई, उनको दूर भी किया गया, बर वक्त दूर किया गया। अब हम देखते हैं कि हमारे न सिर्फ मजहबी ताल्लुकात हैं बल्कि सकाफती ताल्लुकात भी, और दौर जदीद में अगर हम देखें तो मुल्कों के ताल्लुकात बाहमी तिजारत, बाहमी मुफाद के ऊपर बेस कर रहे होते हैं। हम क्या हासिल कर सकते हैं अपने ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देकर, अपना तिजारती हजम कैसे बढ़ा सकते हैं? फिर जैसे आपने कहा कि ख़ित्ते की सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है कि दोनों तरफ से गुफ्तगू हो, दोनों तरफ से कम्युनिकेशन क्लियर हो, किसी किस्म का फुकदान ना हो, अंडरस्टैंडिंग का, एक दूसरे को समझा जाए और एक दूसरे की जो शेयरिंग है, गुफ्तगू की या मालूमात की का तबादला है, वो भी बर वक्त और सही हो। तो कितना ज़रूरी है, आप कैसे देखते हैं दौर जदीद के मुताबिक इसको? देखिए, ईरान को हमें किसी और अदसे से नहीं देखना चाहिए। गल्फ के साथ ईरान के वो ताल्लुकात नहीं रहे हैं जितने उम्दा ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ रहे हैं। तो हमें, क्योंकि रीजनल मामलात में हमारी जो दोस्ती है बाकी ममालिक से भी है, तो हम उसे बहुत बैलेंस करके चलते हैं कि कोई दूसरा मुल्क हमें इस नज़र से ना देखे कि ईरान से हमारी दोस्ती जब, या हमारे बायलैटरल रिलेशन जब मजीद पुख्ता होते हैं, तो वो दूसरा मुल्क ये ना समझे कि उस पुख्तगी में उनका इंटरेस्ट खराब होता है। तो लिहाजा पाकिस्तान अपना एक इंडिपेंडेंट मुल्क है, उसकी अपनी इंडिपेंडेंट खारजा पॉलिसी है, उसके बायलैटरल रिलेशन किसी से किसी वक्त भी हो सकते हैं अपने मुल्क और अपने अवाम के इंटरेस्ट में। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए
تو ہمیں اپنی خارجہ پالیسی کو ایران کے حوالے سے جو کبھی اچھی اور کبھی اتنی زیادہ اچھی نہیں رہی ماضی میں، اسے ہمیں بہت سینسٹیوٹی کے ساتھ دیکھنا چاہیے. کیوں سینسٹیوٹی کے ساتھ دیکھنا چاہیے؟ حساسیت کے ساتھ کیوں دیکھنا چاہیے؟ میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا جیو پولیٹیکل تناظر جو بڑا کمپلیکس ہوتا جا رہا ہے، غزہ وار بھی اس میں شامل کر لیجیے اگر، تو بہت ہی زیادہ کمپلیکس ہوتا جا رہا ہے. آپ اندازہ کریں کہ حال ہی میں جب سیریا میں ایک ایڈوائزر کے طور پر کمانڈر، ان کے آرمی کے بہت بڑے کمانڈر، ان کو قتل کر دیا گیا میزائل مار کے. اسی طریقے سے عراق میں، اور اس کے ریٹیلیشن میں ایران نے ان کے بیسس پہ حملہ کیا، تو اس میں پاکستان، ظاہر ہے پاکستان کوئی پوزیشن تو نہیں لے سکتا اس معاملے میں، کیونکہ ایک نے کیا پھر دوسرے نے کیا. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہمیں ان معاملات میں اپنا سفارتی انگیجمنٹ کے طور پر ایسا تاثر دینا چاہیے کہ ہم اس تشدد، خطے میں تشدد کے خلاف ہیں، ہم کانفلکٹ کے خلاف ہیں، ہم غزہ میں جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے وہ ایران بھی خلاف ہے، ہم بھی خلاف ہیں اس کے. تو وہ تو مواصلت آتی ہے، لیکن اس سے ہٹ کر اگر کوئی تشدد کیا جاتا ہے ایک ملک کے انٹرسٹ، اب جیسے ایران پہ کے انٹرسٹ کو یا کسی سیریا میں ایران کے انٹرسٹ کو، ایران لیجیٹیمیٹلی سیریا میں موجود ہے، ایران لیجیٹیمیٹلی عراق میں موجود ہے. اور کیوں لیجیٹیمیٹ میں کہہ رہا ہوں کہ ایران کا سیریا کے ساتھ ایگریمنٹ ہے کہ وہ اپنے ایڈوائزر وہاں بھیجے، ایران کا عراق کے ساتھ ایگریمنٹ ہے کہ وہ اپنے ایڈوائزر بھیجے. اب وہاں اس ایگریمنٹ کے تحت اگر کوئی ان کا ایڈوائزر اور سینئر ملٹری آفیسر اس کو اسیسینیٹ کر دیا جائے، اور وہ سلیمان صاحب اپنا، ان کا بھی جو ان کے کمانڈر تھے چیف آف اسٹاف، ان کا بھی میں ذکر کرتا چلوں، اس قسم کے معاملات خطے میں ٹینشن پیدا کر دیتے ہیں. جب ٹینشن پیدا کر ڈاکٹر دیتے جمیل، ہیں اگر اب ہم برادرانہ تعلقات کے حوالے سے بات کریں پاکستان اور ایران کے درمیان، تو ایک بہت خاص چیز جو کہ ریلیجیس ٹورزم ہے، اس حوالے سے کام تو ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے لیے بہت زیادہ سہولیات بھی فراہم کی جا رہی ہیں، لیکن اس سے ہم کس طرح فیوچر میں بہتری حاصل کر سکتے ہیں؟ ریونیو جنریشن میں، پیسفل ریلیشنز میں کتنا کام کرنے کی ضرورت ہے ریلیجیس ٹورزم کے حوالے سے؟ دیکھیں، ٹورزم تو ہمارا ایک سب سے ایزی انکم کا طریقہ بھی ہے، اور سب سے ایزی بائیلیٹرل ریلیشنز، اور سب سے ایزی ہمارا امیج بلڈنگ کا طریقہ بھی ہے. اس میں بدقسمتی سے پاکستان اتنا آگے نہیں بڑھ سکا. چھوٹے چھوٹے سے سٹیپس لینے ہوتے ہیں. میں آپ کے سامنے ذکر کرتا چلوں کہ حکومتیں مختلف آتی رہیں جاتی رہیں، لیکن اس پہ انہوں نے توجہ نہیں دی. آپ نے بہت اچھا نقطہ اٹھایا صبح سویرے ناظرین کے لیے. تو اگر یہ چاہیں تو دنیا میں ٹیکنالوجی آ گئی ہے، تھوڑی سی انفراسٹرکچر ان کے پاس نہیں ہے. ہمیں بتایا پاکستان میں خزانے میں ہمارے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہیں. تو آپ ان علاقوں میں آپ دیکھیں کہ آج کل آن لائن جس طرح آپ اوبر کرتے ہیں، جس طرح کریم کرتے ہیں، اس طرح لوگوں کے گھر خالی پڑے ہیں. کیا بھٹو نے 71 میں پورے لاہور میں جن جن کے گھر تھے انہوں نے دے دیے کہ بھائی آپ سربراہان کو اس میں رکھیں؟ تو یہ ایئر بی این بی کے لیے جو ان متعلقہ علاقوں میں لوگ ہیں ان کو ایئر بی این بی کے ذریعے کریں، اور ٹورزم کو کسی ایک نیٹ ورک میں لا کے برادرانہ تعلقات بھی بڑھیں گے. ایران کے ساتھ تو دیکھیں ہمارے دونوں ممالک کے لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. ہماری پیپل ٹو پیپل ریلیشن جو ہے وہ ہمیشہ بڑی عمدہ رہی ہے. یہ تو جیو پولیٹیکل تناظر میں کبھی کبھی تھوڑے سے ہچکولے آئے، لیکن اس کو فوراً ٹھیک کر لیا گیا، جیسے ابھی 17-18 جنوری کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ٹورزم، ریلیجس ٹورزم ہو، سیکٹیرین ٹورزم ہو، یا دو ملکوں کے برادرانہ ٹورزم ہو، ایران کے ساتھ تو ہماری ٹورزم بڑے بام و عروج پر پہنچ سکتا ہے. میں گلف میں رہا ہوں سفیر کے طور پر. گلف میں لوگ پاکستان کے ٹورزم کے لحاظ سے وہ سوئٹزرلینڈ کے شلتون اور جنگ فرو جیسے پہاڑ، چھوٹے چھوٹے ٹیلے 5-5 ہزار کے، یہاں 25-25 ہزار کی پہاڑ ہمارے پاس موجود، اور دنیا کی بے نظیر ہمارے پاس مناظر موجود. اس کو ہمیں کیپٹلائز بالکل جتنا کرنا چاہیے اتنا نہیں کیا ہے. اس کو بڑھاوا دیا جا سکتا ہے. ایران کے ساتھ ہم سیٹلائٹ ٹورزم کر سکتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ آئے ہمارے پاس، گلگت دیکھے، ہمارے سہارا دیکھے، اور ہم ان کے علاقے میں جائیں، سستان میں جائیں، ان کے بلوچستان میں جائیں، وہ ہمارے بلوچستان میں آئیں. تو یہ مسئلہ بی ایل اے اور یہ مسئلہ جو ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا. اور جب یہ جو گفتگو بڑھے گی اور آپس کے تعلقات میں اضافہ ہوگا، بہتری آئے گی، تو بہت سارے مسائل جو ہیں وہ خود ہی ان کا خاتمہ ہو جائے گا. جب جس کی ہم بات کرتے ہیں کہ
मालूमात का तबादला सही और बर वक्त होगा। डॉक्टर जमीला अहमद साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत अहम मौजू पर आपने गुफ्तगू की। और पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात, जहाँ हम अपने हमसाया ममालिक से, बरादर ममालिक से ताल्लुकात की बात करते हैं, तो फिर वहाँ पर सारी चीज़ें, जो सबसे अच्छी बात वो एक दौरे जदीद में, डॉक्टर जमीला अहमद साहब कह रहे हैं कि दौरे जदीद में हमें किसी भी मुल्क को किसी दूसरे या तीसरे मुल्क की नज़र से नहीं देखना, हमें अपनी नज़र से देखना है। हम एक सॉवरन कंट्री है, हम एक पुरअमन और मोहब्बत करने वाली कौम है, और हमेशा प्यार का जवाब हम प्यार से देते हैं। लेकिन अगर कोई उसको हमारी कमजोरी समझेगा, लेकिन तो हम फिर उम्मीद उसका करते जवाब हैं नहीं कि देते। आगे भी ये रिलेशंस अच्छे रहेंगे हमारे। हमेशा पाकिस्तान जो है अमन का अमीन रहा है और अमन और सलामती चाहता है, ना सिर्फ अपनी बल्कि पूरे खित्ते की। और अब हम देख रहे हैं कि अब और दीगर ममालिक के साथ भी रिलेशनशिप अच्छे हो रहे हैं, और यही उम्मीद है कि ईरान के साथ भी विद द पैसेज ऑफ टाइम जो बायलैटरल रिलेशंस है वो मजबूत से मजबूत तर होते जाएंगे। अब यहाँ पे बहुत बातें कर ली हमने, लेकिन वक्त है अब न्यूज़ ब्रेक का। न्यूज़ ब्रेक के बाद वापस आएंगे सुबह पाकिस्तान में, आप हमारे साथ रहिएगा। सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। अब बात करते हैं कुछ सेहत के हवाले से, और हम देख रहे हैं कि धुंध तो ऑब्वियसली छट चुकी है जैसे ही बारिश हुई, और उसके बाद से मौसम की भी कुछ तब्दीली सामने आई। लेकिन जो सर्द मौसम था, इसमें हमने देखा कि निमोनिया के केसेस में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ, और इसमें ज़्यादातर जो अफेक्टेड थे वो बच्चे थे। बच्चे और बुजुर्ग, इन दोनों को बहुत ज़्यादा मुतासर किया। और हम देख रहे हैं पोस्ट कोविड निमोनिया बहुत ज़रा डिफरेंट है, या फिर वायरसेस की तादाद ज़्यादा हो गई है, क्योंकि ये सीज़न तकरीबन तमाम सर्दियों में ही अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर से लेकर ख़ास तौर पर अब फरवरी का मिड आ चुका है, और अब तक बहुत सारे केसेस सामने आ रहे हैं, बहुत सारी हलाकतें हुई हैं। डॉक्टर मोहम्मद अहमद अब्दुल्ला हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, उनसे जानेंगे इसकी क्या वजूहात हैं और क्या करना चाहिए। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है, हम देख रहे हैं तकरीबन हर घर से ये इत्तला आ रही है कि घर में मौजूद बच्चे हैं, या तो उनका गला ख़राब है, नज़ला ज़ुकाम है, और फिर बुखार की कंडीशन ऐसी है कि वो खुदा न खास्ता निमोनिया तक जा रहा है। जी, क्या वजूहात हैं कि इतनी सिविरिटी क्यों इस दफ़ा? एक तो देखें कि हमने एक ड्राई विंटर स्पेल गुजारा है। दूसरा ये कि जैसे जैसे हमारी आबादी बढ़ती जा रही है और क्लाइमेट चेंज के असरात आ रहे हैं, और पोल्यूशन आप देख रहे हैं कि कितना बढ़ता जा रहा है, उसमें बहुत सारी रीज़न्स हैं। इसके साथ साथ आप ये भी नोट करें कि ओवरऑल पाकिस्तान में जो बच्चे हैं वो बहुत मेल नरिश्ड हैं। हम दुनिया के मेल नरिश्ड जो टॉप में मेल न्यूट्रिशन वाले ममालिक हैं उनमें आते हैं। इसमें स्पेसिफिकली इम्पॉर्टेंट जो होती है, जब आप मेल न्यूट्रिशन देखते हैं, ग़िज़ाई किल्लत जिसे हम कहते हैं, जी, उसमें अंडर 5 मेल न्यूट्रिशन की हम बात करते हैं, जो 5 साल से कम उम्र बच्चों में होती है। जो अच्छा, ये मेल न्यूट्रिशन हमारे यहाँ नस्ल दर नस्ल चल रही है। अच्छा, आपने कुछ अरसा पहले वो जब खबर मशहूर होती है तो उस पर हमारी तवज्जो भी चल जाती है, लेकिन खबर ना होने के बावजूद भी वो चीज़ें एग्जिस्ट तो करती रहती हैं अपनी जगह पे। तो आपने कुछ अरसा पहले सुना था कि थर पार्कर में एक बहुत सारी बच्चों की अमवात हुई थी। ये मेल नरिश्ड माओं के मेल नरिश्ड बच्चे थे, जो नस्ल दर नस्ल खुराक की किल्लत चली, उसकी वजह से कमज़ोर माओं के कमज़ोर बच्चे होते हैं। और जब वो पैदा भी हो जाते हैं तो आप एक और ट्रेंड भी देखेंगे कि ब्रेस्ट फीडिंग का ट्रेंड कम होता जा रहा है। उसकी मल्टीपल रीजंस हैं, और वो तमाम तबकात में कम हो रहा है। वो सिर्फ ये नहीं हम कह सकते कि जो फाइनेंशियली स्टेबल तबका है उसमें कम हो रहा है, ये गुर्बत में भी कम हो रहा है। और उसकी तो जब माँ ही माल न्यूट्रिशन होगी, ग़िज़ाई किल्लत का शिकार होगी, तो फिर उसका क्या फ़र्क पड़ेगा, बच्चा ब्रेस्ट फीड करे या ना करे? सर मिथ्स भी बहुत सारी हैं ना। अच्छा। मैं फॉर एग्जांपल आपको बताता हूँ, ये हमारे पोटोहार रीजन में 2-3 अमराज हैं। एक सरेशना है या सलेशना कहते हैं, एक फ्रूई है, एक मल्ली फ्रूई है। दीज थिंग्स डू नॉट एक्चुअली एग्जिस्ट, लेकिन मिथ्स में ये बीमारियां इजाद हुई हुई हैं। और इसमें सबसे अफसोसनाक बात यह है कि जो क्वैक्स हैं वो माँ को बताते हैं कि तुम्हारा दूध जहरीला हो गया तो वो बंद कर दो। अच्छा, इसकी बाकायदा वैक्सीनेशन भी चल रही है फॉर अ डिजीज़ दैट डज नॉट एग्जिस्ट, एंड वी आर नॉट श्योर कि उन टीकों में क्या भर भर के लगाया जा रहा है। तो ये छोटे छोटे देखें, जब आप हेल्थ इज़ वेरी क्लोजली रिलेटेड टू कल्चर, और हमारे तो कल्चर के अंदर ही कई सब कल्चर्स हैं।
ہر علاقے میں جب آپ جائیں، ایک شہر کے اندر آپ کو مختلف علاقوں میں طبقاتی فرق کی وجہ سے اندر کلچرز مل جائیں گے. وہ کلچرز ہمارے بیہیویئرز ڈیزائن کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم کیسے بیہیو کریں گے کسی سچویشن میں. تو نمونیا ایک یا ریسپیریٹری النیسز جو ہیں یہ اس کی ایک جھلک ہے کہ جو ہماری علم کی کمی ہے. اور دیکھیں اس میں ایک بہت اہم ورڈ ہے ہیلتھ لٹریسی. جیسے ہم لوگوں کے ویسے لٹریسی کی بات کرتے ہیں، ہمارے لوگوں کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ اگر کسی آدمی کو ایک خاص طرح کا حادثہ ہوا ہے، کسی کو ہڈی کی چوٹ لگی ہے یا برن کیس ہے، اس نے بھاگ کے شہر کے کس سرکاری ہسپتال میں جانا ہے، کیونکہ کسی ہسپتال میں کوئی یونٹ ہے، کسی ہسپتال میں کوئی یونٹ ہے، تو وہ ایک ہسپتال میں بھاگ کے جاتے ہیں، انہیں دوسرے میں جانا پڑتا ہے. یہ میں ایک چھوٹا سا پوائنٹ ریز کر رہا ہوں. لٹریسی جنرلی ہو تو ہمارے بہت سارے مسائل گھر پہ ہی ٹریٹ ہو جاتے یہ ہیں. بہت ضروری ہے کیونکہ زیادہ تر جو ٹائم ہمارے ٹرانسپورٹیشن میں گزر جاتا ہے اور وہ گولڈن آور ہوتا ہے، اور اس ٹائم پہ اگر پیشنٹ کو آپ صحیح جگہ نہ لے کے جائیں تو بہت پرابلم ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ نمونیا سردی لگنے کی وجہ سے ہو گیا ہے. بچے اسکول جاتے ہیں، اب اسکولز میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کا ہیٹنگ سسٹم نہیں ہے. کیا واقعی سردی لگنے کی وجہ سے ہوتا ہے یا اس کے علاوہ کچھ اور ریزنز بھی ہوتے ہیں یا کچھ بیماریوں کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ تو ایک دفعہ بچے کو زندگی میں لازمی ہوگی؟ تو کیا نمونیا بھی ایسی بیماری ہے؟ دیکھیں جب ہم امراض کی وجوہات کی بات کرتے ہیں تو اس میں دو چیزیں ہم کنسیڈر کرتے ہیں. ایک ہوتی ہے کاز جو ضروری ہے اس کیفیت کے ہونے کے لیے، اور ایک ہوتے ہیں رسک فیکٹرز جن کی موجودگی اس آؤٹ کم کے ہونے کے چانسز بڑھا دیتی ہیں، وہ ضروری نہیں ہوتی. تو یہ جو انفیکشنز ہیں ان کے ہونے کے لیے ضروری جراثیم ہے. نمونیا وائرل اور بیکٹیریل ہوتا ہے، تو وائرسز اور بیکٹیریا، سردی کا موسم ایک رسک فیکٹر ہے، ڈرائی ویدر ایک رسک فیکٹر ہے، لیکن جب وہ جراثیم سے ایکسپوجر ہوگا تب وہ بیماری کی آؤٹ کم آپ کو سامنے آئے گی. دوسری بات یہ کہ سکولز میں صرف سردی نہیں ہے اور بچے بھی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ ایک دڑبے میں جس میں 5 مرغیاں اس میں بیماری کم پھیلے گی، جس میں 50 بھر دی آپ نے اس میں مرض زیادہ پھیلے گا. تو وہ ہیومن ایکسپوجر ہے جو جرمز کی ٹرانسمیشن کو یا ایک سے دوسرے شخص کو جراثیم لگنے کی وہ وجہ بنتا ہے. تو امیونٹی کا کردار کتنا اہم ہو جاتا ہے، خاص طور پر جب ہم بات کرتے ہیں کہ مدر فیڈ نہیں ہے، اور اس کو بھی ریلیٹ کیا جاتا ہے کہ مدر فیڈ امیونٹی بلڈ کرنے میں بہت کلیدی کردار ادا کرتی ہے. پھر اس کے بعد بچوں کا اسکول کی ایج میں فزیکل ایکٹیو نہ ہونا، فزیکل ایکٹیویٹیز ان کی اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہیں، موبائلز ہیں، ٹی وی ہے، اسکرین ٹائم ہے، گھر کے اندر موجود رہنا، یہ کتنا افیکٹ کرتا ہے صحت کو؟ دیکھیں سر، اس میں ہم نا سیدھا سا کرائٹیریا دیکھ لیتے ہیں کہ منیمم ورزش کا کرائٹیریا ایک ایج کے ریلیٹڈ انسان کا کتنا ہے. جو ایڈلٹ ہے اس کو کم از کم ہفتے میں 150 منٹ فزیکل ایکٹیویٹی کرنی ہے. دس مینس کہ 30 منٹس اے ڈے 5 days a week. صحیح. تو یہ ایڈلٹ کی ہے. بچے کو 1 سے 1.5 گھنٹہ روزانہ فزیکل ایکٹیویٹی کرنی ہے، جس سے اس کو آپ باقی تمام چیزیں چھوڑ دیں. آپ دیکھیں کہ جب ہم اپنے پٹھوں کو استعمال کرتے ہیں تو ان کا خون کا بہاؤ بہتر ہوگا، اور وہ جب ہم بیٹھ کے کھانا کھاتے رہتے ہیں وہ سارا بہاؤ ہمارے معدے کی طرف جاتا رہتا ہے، جبکہ ہمیں باقی باڈی میں بھی بلڈ سرکولیشن چاہیے ہوتی ہے. تو ایک ریزن اس کی پور امیونٹی کی ہماری لیک آف ایکسرسائز ہے. دوسرا آپ نے بتایا کہ جب شروع سے ہی امیونٹی خراب ہوگی کیونکہ بچے کو ماں کا دودھ نہیں ملا. دیکھیں ماں کے دودھ میں صرف غذائیت نہیں ہے، وہ اینٹی باڈیز بھی ماں کے دودھ کے ذریعے آ رہی ہیں، جن کے ذریعے آپ دیکھیں کہ یہ جیسے جیسے ٹرینڈز چینج ہو رہے ہیں، ہیومن ایوولوشن جاری عمل ہے، ختم مکمل نہیں ہوا. تو وی کنٹینیو ٹو ایوالو. اب کے جو نسل بچوں کی پیدا ہو رہی ہے ان کی عقل داڑھ نہیں ہے، پہلے ہوا کرتی تھی. اب جب انسانی جسم سمجھ گیا کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے تو ہم نے گرو کرنا ہی چھوڑ دیا. اب تو لائٹر نوٹ پہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اتنے انٹیلیجنٹ ہے کہ وہ ہمیں بتا رہے ہوتے کیا کرنا ہے. ان کے ایکسپوجرز اچھے ہیں اور بچے سمجھدار ہیں جی، بہت اچھے بچے ہیں ہمارے. صحیح ہو گیا. ڈاکٹر صاحب ایک اور امپورٹنٹ چیز، جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ نمونیا کے کیسز میں اضافہ تو ہوا ہے، اب اس کا علاج کتنا لمبا ہوتا ہے؟ علاج کے ساتھ ساتھ اکثر صرف نمونیا نہیں بلکہ بڑے بھی بچے بھی ایک کام کرتے ہیں کہ دوائی تو لے رہے اب جو مرضی کرتا رہے، جو مرضی کھا لے. پیرنٹس کا سب سے بڑا ایشو یہ ہوتا ہے بچوں کے حوالے سے کہ شکر ہے کچھ کھا رہے ہیں، وہ آئس کریم مانگ رہے ہیں، وہ کوئی ٹھنڈی چیز مانگ رہے ہیں. تو ایسے میں کون کون سی چیزیں ہیں جو کہ آپ نے علاج کے ساتھ کنٹینیو کرنی ہے، اور اس کے بعد بھی کیا آپ کی باڈی علاج کے بعد ولنریبل ہوتی ہے کہ دوبارہ اٹیک کر جائے گا؟ کچھ احتیاطی تدابیر اس کے بعد بھی اختیار کرنی چاہیے؟ دیکھیں اچھا، 2 پوائنٹ آف ویوز میں آپ کو دے رہا ہوں. ایک تو طب نبوی کی کتاب میں پڑھا تھا کہ جب مریض بیمار ہو اور وہ کسی کھانے کی چیز کی خواہش
करे तो थोड़ी सी उसे दे देनी चाहिए, सही। दिल बहल जाता है। बिल्कुल। भर भर के ना दें, लेकिन 2 चमचे अगर आइसक्रीम खा ले बच्चा तो खैर है। कॉन्करेंटली मेडिसिन में एक ये समझेंगे आप कि जब कोई शख्स बीमार है और उसके जिस्म को क़ुव्वत मुदाफ़ियत की ज़रूरत है तो आप उसे ज़ूद हज़म खुराक देंगे कि सारी उसके जिस्म की एनर्जी खाना हज़म करने पे ना खर्च हो जाए। तो ऐसा खाना जो जल्दी हज़म हो जाए, आराम से हज़म हो जाए, वो अपनी पेचीदगियाँ नई ना खड़ी कर दे कि तेज़ाबियत भी शुरू हो गई और बॉडी को उस मसले को भी हल करना है। तो ईज़ी टू डाइजेस्ट फूड दें जिसमें चावल अच्छे हैं। एक कॉमन मिथ ये है कि जी चावलों से रेशा होता है या केलों से रेशा होता है, तो मैं अपने मरीज़ों को ये कहता हूँ कि अगर ये होता तो इतनी सारी कौमें हैं, चाइनीज़ हैं, बांग्लादेश के लोग हैं, जो इनका स्टेप फूड चावल है, वो तो सारे रेशे से ख़त्म हो गए होते हैं। इसी तरह केला दूध अफ्रीका के बारे में भी तो कहा जाता है कि दूध पीने से भी एक खांसी और जो आपके सांस की बीमारी है उनमें इजाफा हो जाता है। अगर आपको खांसी है तो दूध ना पिएं। मिथ्स हैं। अच्छा। आप एतदाल से चीज़ें इस्तेमाल करें। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो साइंटिफिकली प्रूवन है कि वो म्यूकस प्रोडक्शन बढ़ा देती हैं। ये जो फर्मेंटेड फूड्स हैं जैसे कि ब्रेड्स हैं, बन्स हैं, नान वगैरह हम खाते हैं, इनकी मौजूदगी जो है वो रेशे की प्रोडक्शन बढ़ा देती है। लेकिन अदरवाइज़ अगर देखें इंग्रेडिएंट्स ये अल्लाह ताला की नेमतें हैं, हम लोगों पे बंद करने वाले कोई नहीं होते। इनको पकाना सादगी से, आप उसी चावल के अंदर 500 मसाले और 2 किलो घी डाल के उसे तबाह भी कर सकते हैं या सादे तरीके से पका के उसको इस्तेमाल करके उससे फ़ायदे भी उठा सकते हैं। तो जो कुकिंग मेथड्स हैं हमारे वो बड़े इंपॉर्टेंट है। प्लस आप ये देखें कि हमारे कल्चर में, अब दोबारा कल्चर पे बात आ गई, फूड को क्या अहमियत दी जाती है। कोई मर जाए तो खाना, पैदा हो जाए तो खाना, शादी हो जाए तो किसी की खाना, बर्थडे है तो खाना, सेलिब्रेशन इज खाना, हमारी रिश्वत भी खाना है, हमारे एहतराम भी खाना है और हमारी नफरत भी बदजायका खाना है या खाना ना देना है। ठीक है, इट इज़ सो क्लोजली रिलेटेड टू फूड। मैंने एक अखबार में कुछ साल पहले आर्टिकल लिखा था, एक वाक़या हुआ था, आपको याद होगा, जब एक शादी पे एक साहब फौत हो गए थे, पापड़ बेचने वाला, किसी बहस के नतीजे में, और एंड पीपल कंटिन्यू टू ईट देयर फूड। उस पर मैंने एक आर्टिकल अखबार में लिखा था, स्लेव्स ऑफ फूड। तो वो हमारी बहुत सारी चीज़ें जो हैं खाने से रिलेटेड हैं, अगर ये एतदाल हमें कौमी लेवल पे आ जाए, आहिस्ता आहिस्ता होगा, एकदम नहीं होगा। बिहेवियरल चेंज टेक्स ईयर्स, लेकिन ये जो नीयत का फिट्टापन है हमारा, वो अगर ख़त्म हो जाए, आप बूफेस पे जाएं तो कितना सारा खाना बचा होता है, तो उसमें हम मतलब वी कैन प्रोग्रेस। तो डॉक्टर साहब अब बहुत सारी बीमारियों के हवाले से, जैसे आपने कहा लिटरेसी नहीं है, हेल्थ लिटरेसी नहीं है, कैजुअल लिया जाता है बहुत सारे मामला। खांसी है 2-3 दिन में ठीक हो जाएगी, कोई भी मेडिकल स्टोर से कफ सिरप लिया, बच्चे को पिला दिया, बड़े को पिला दिया, और वही कफ सिरप है जो सब पी रहे हैं घर में, और अगर फिर भी ठीक नहीं हो रहा तो फिर उसको साथ बुखार की एहतियातन दवाई दी जाती है कि बुखार ना हो जाए। क्या करना चाहिए बच्चों के हवाले से और बुजुर्गों के हवाले से? कितना खतरनाक हो सकता है एक हल्की सी गलत मेडिकल डोज अगर उनको मिल जाए तो कितनी ज़रा कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है? सर पहले तो ये कि जो कॉमन अमराज हैं उनके रेड फ्लैग्स होते हैं, ख़तरे की निशानियाँ होती हैं, वो हमें अगर पता हो तो हम फिर उसके अकॉर्डिंगली बिहेव करेंगे। मिसाल के तौर पे सांस के मसाइल होते हैं, बच्चों में ज़ुकाम हो जाता है, हल्की सी कोल्ड कफ फ्लू होता है, तब तक तो ठीक है, आप उसको होम रेमेडीज से हैंडल कर सकते हैं। अगर तेज़ नॉन रिस्पॉन्सिव बुखार हो रहा है जो आम अद्वियात को, पैरासीटामॉल को, आइबुप्रोफेन को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, अगर खांसी मुस्तकिल है, और निमोनिया की ख़ास चीज़ ये है कि सांस तेज़ ले रहा होता है बच्चा। सांस में तेज़ी, अब छोटा बच्चा जो है जो 1 साल से कम है वो 1 मिनट में 40 से 50 दफ़ा सांस ले रहा होता है नॉर्मली, लेकिन अगर इससे भी बढ़ जाए तो फिर हम उसको निमोनिया के पैराए में देखते हैं। फिर हर सांस के साथ पसलियों में गड्ढे पड़ना शुरू हो जाते हैं, नाक फूलना शुरू हो जाती है, नथने फूलना शुरू कर देते हैं हर सांस पे। ये सारे डेंजर साइंस हैं। और एक छोटे बच्चों में एक बहुत इंपॉर्टेंट डेंजर साइन है रिफ्यूज़ल टू फीड, खाना पीना छोड़ देना। तो ये सारे डेंजर साइंस हों, आपको फौरन अपने तो गला खराब हो बच्चे का तो तब भी वो खाने पीने से थोड़ा सा इरिटेट होता है। वो इरिटेट होगा लेकिन पानी नहीं छोड़ेगा, कुछ मांगेगा, मदर फीड ले लेगा, मदर फीड ले लेगा। बच्चे जो है वो माँ का दूध सिर्फ ग़िज़ाइयत के लिए नहीं, बॉन्डिंग के लिए भी पी रहा होता है। माँ भी उसे बॉन्डिंग के लिए पिला रही होती है, बॉडी ऑक्सीटोसिन रिलीज कर रही होती है। माँओं के बच्चों की खिदमत करके ऑक्सीटोसिन रिलीज होती है, बापों की बच्चों से खेल के ऑक्सीटोसिन रिलीज होती है। तो ये चीज़ें बहुत अहम है। सेल्फ मेडिकेशन की जो आपने बात की, देखें जो खांसी के अद्वियात हैं जिनको एंटीटसिव्स कहते हैं, वो 2 साल से छोटे बच्चे में तो कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। 2 साल से छोटे बच्चे में देखें खांसी बंद करना कोई कमाल नहीं है, वजह हल करना कमाल है।
کھانسی اگر آپ بند کر دیں گے, دیکھیں بڑا تو کھنکار کے ریشہ نکال لے گا, بچہ کھانس کے نکالے گا. کھانسی بذات خود کوئی مرض نہیں ہے, کھانسی ہمارا نارمل ریفلیکس ہے. آپ کی ناک میں کوئی ناپسندیدہ چیز جائے گی, آپ کا جسم چھینک کے نکالے گا. آپ کے خوراک کے سسٹم میں جائے گی, باڈی الٹی کرے گی. آپ کے پھیپڑوں میں کچھ جائے گا, باڈی کھانسے گی. تو کھانسی بند کرنا, ریفلیکس بند کرنا کوئی حل نہیں ہے. اس کی وجہ جو انفیکشن ہے اس کو سارٹ آؤٹ کریں. اینٹی بائیوٹکس کا یوز بہت احتیاط سے کریں. فوراً سے پہلے اینٹی بائیوٹکس آ جاتی ہیں, کھانسی آ رہی ہے, نزلہ ہو گیا تو فوراً سے پہلے 5 دن کی جا کے ہم لینا شروع ہو جاتے ہیں. یا پھر ڈاکٹر بھی بہت زیادہ ریکمینڈ کر دیتے ہیں کہ اینٹی بائیوٹکس ہیں, فوراً سے پہلے بچہ ٹھیک ہو جائے یا 2-3 دن میں ٹھیک ہو جائے. سر اینٹی بائیوٹکس کے لیے اپنا ڈرون کیمرہ زوم آؤٹ کرتے ہیں, بڑا ویو لیتے ہیں. اس کے بارے میں انٹرنیشنلی بات ہو رہی ہے ون ہیلتھ کی, جس میں ہیومن میڈیسن, اینیملز اور ایگریکلچر 3 چیزیں دی جا رہی ہیں. صرف ہم اینٹی بائیوٹکس نہیں پھانک رہے, جس بھینس کا دودھ پی رہے ہیں اس کو بھی اینٹی بائیوٹکس جا رہی ہیں, جس بکرے کا گوشت کھا رہے ہیں اس کو بھی اینٹی بائیوٹکس, کیونکہ یہ جانور نیچر میں انڈسٹریل سکیل پہ ایگزسٹ نہیں کر سکتے تھے. ہماری ان انٹرونشنز کی وجہ سے اب آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا میں سب سے بڑا کاربن فوٹ پرنٹ ڈیری انڈسٹری کا ہے. ہم فیکٹریز اور ان کو کہتے رہتے ہیں, لیکن جو دودھ کی انڈسٹری ہے, کیونکہ وہ صرف گائے بھینسیں میتھین گیس نہیں پروڈیوس کر رہی, ان کو خوراک دینے کے لیے آپ جنگل کاٹ کے ادھر چارہ بھی اگا رہے ہیں. تو سب سے بڑا فٹ پرنٹ کاربن کا یہ پیدا کر رہی ہے انڈسٹری. اچھا, ون ہیلتھ میں جہاں پہ ہماری اینٹی بائیوٹک یوز پہ فوکس ہونا چاہیے, وہ ساتھ ساتھ کہتا ہے کہ ایگریکلچرل یوز جو ہے اینٹی بائیوٹکس کا اور پیسٹیسائڈس کا, کیونکہ دیکھیں جو کش کرنے والی دوائیاں نا, جن کو ہم سڈل دوائیاں کہتے ہیں, وہ کیڑے مار دوائیاں ہوں, وہ اینٹی بائیوٹکس ہوں, وہ اینٹی وائرلز ہوں, اینٹی فنگلز ہوں, ان کو اینٹی مائکروبیلز کی بڑی رینج میں ڈالا جاتا ہے. یہ ساری جو ہیں جتنا ہم استعمال کریں گے بدتمیزی سے, اتنی ان کی جو جراثیم جس پہ اس نے کام کرنا ہے یا کیڑا جس پہ کام کرنا ہے وہ ریزسٹنٹ ہوتا جائے گا. تو آج آپ ایک گولی سے ٹھیک ہو رہے ہیں, کل وہ کام نہیں کرے گی. اور جہاں اس کی ضرورت نہیں ہے, فار ایگزامپل ایک وائرل انفیکشن ہے, اس میں اینٹی بائیوٹک کا کوئی رول ہے ہی نہیں. ہم امپیریکلی چلتے ہیں, یہاں پہ کلچر سینسیٹیوٹی کی ٹیسٹنگ نہیں ہوتی کیونکہ ہم ایک غریب ملک ہیں. تو ہم امپیریکلی اپنے ڈاکٹرز کلینکل ایکیومنٹ پہ دیتے ہیں کہ یار یہ بیکٹیریا ان جراثیم سے یہ سمٹمز لائے گا, پیلا ریشہ اس میں آئے گا, گرین ریشہ اس میں آئے گا, سفید ریشہ اس میں آئے گا, یہ کھا لو. بلکہ اتنا کامن پریکٹس میں اتنا تردد بھی نہیں کیا جاتا, بیمار ہے یہ والی اینٹی بائیوٹک کھا لے. تو ہم کلینکل ایکیومنٹ پہ چلتے ہیں. میں نے اپنی پریکٹس میں ایک پریکٹس سٹائل دیکھا اور وہ بڑا کامیاب ہے, ویٹ اینڈ سی اپروچ. آپ مریض کی ذہنی تسلی کے لیے اینٹی بائیوٹک لکھ دیتے ہیں, ساتھ میں اس میں گولا بنا دیتے ہیں, ویٹ اینڈ سی 2 days, باقی دوائی لو سمپٹومیٹک ریلیف کے لیے. اگر ٹھیک ہو جاتے ہو تو یہ نہ لینا, خریدو بھی نہ. اگر ٹھیک نہیں ہوتے 2 دن بعد خرید کے دے دینا. لیکن ایشو از دیٹ کہ ہم پیشنٹ کے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہی نہیں ہے ریکوری کا, اس نے فوراً آفس پہ جانا ہے, اس کو 1 دن کی چھٹی ملتی ہے زیادہ سے زیادہ, اور گلا خراب کھانسی ہے, تو ایسی بیماریاں ہیں جس کو سیریس لیا بھی نہیں جاتا, اور اسی وجہ سے یہ وائرل بھی ہوتی رہتی ہے. ایک اور چیز میں ڈاکٹر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ریسپیریٹری بیماریاں ہیں, یہ اپنے لنگس کو کس طرح ہم اسٹرانگ بنا سکتے ہیں؟ ہم باڈی کی طاقت کے حوالے سے کیلشیم لینے ہڈیوں کے لیے, لیکن لنگس کے لیے کیا ڈائٹ ہونی چاہیے, کس طرح اس کو اسٹرانگ بنایا جا سکے تاکہ یہ چھوٹی چھوٹی وائرلز ہمیں نہ لگے روٹین میں استعمال کر کے. یوز اٹ اور لوز اٹ. کیسے لنگس کو تو ہم ہر وقت استعمال کر رہے ہوتے ہیں, نہیں زیادہ استعمال کریں گے, آپ ایکسرسائز کریں گے. ٹھیک ہے, دیکھیں جب آپ ایک پرانی گاڑی سیدھی سڑک پہ چلاتے رہتے ہیں وہ چلتی رہتی ہے, جس دن آپ اسے پہاڑ پہ چڑھاتے ہیں تو وہ کہتی ہے معذرت بھائی مجھے نہ یہاں لے جاؤ. ٹھیک ہے, تو جب ہم اپنی بیسک ورکنگ کیپیسٹی پہ, جیسے آپ اور میں ابھی بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی تو ہمارے پھیپھڑے کام کر رہے ہیں, یہاں سے فارغ ہو کے ہم مارگلا ٹریک پہ ہائکنگ کرنے چلتے ہیں, پھر مجھے اور آپ کو پتہ لگا پھیپھڑے کتنے کارآمد ہیں ہمارے. تو جتنی ہم فزیکل ایکسرشن کریں گے, لنگز کی فنکشنل کیپیسٹی ایکسرسائز کر کے بڑھائیں گے, اتنا جو ہے وہ آپ کے لنگز بہتر ہوتے جائیں گے. پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ پولوشن, انڈور ایئر پولوشن, اسموکنگ, یہ ساری وہ چیزیں. انڈور ایئر پولوشن پہ بہت کم بات ہوتی ہے, ہم فیکٹریاں گاڑیوں تو ہمیں سب کو نظر آ رہی ہوتی ہیں, لیکن ہمارے گھروں کے اندر بہت سارے ایسے خاندان ہیں جہاں پہ گیس نہیں ہے, وہ فاسل فیولز استعمال کر رہے ہیں.
لیکی سٹووز ہیں, گیس لیکیجز ہیں گھروں میں, یہ چیزیں کانسٹنٹلی لوگوں کو ان کے پھیپھڑوں کو انگیج کر رہی ہیں اور بیمار کر رہی ہیں. پھر بہت سارے آکوپیشنز ہیں. ایک ہماری بات ہو رہی تھی, ہم بہت سارے آکوپیشنز کی بات کر رہے ہیں جو سالہ سال ہمارے لیے تکے بھون رہا ہے کوئلے پہ کھڑا ہو کے, اس کے پھیپھڑوں کی کوئی بات نہیں کر رہا. ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو کتنے سارے آکوپیشنز ہیں, اور ہم کریدنا شروع کریں گے تو ہمیں اور بھی ایسے آکوپیشنز مل جائیں گے کہ جن میں مختلف طرح کے ہیزرڈز ہیں. ڈاکٹر صاحب شوگر انٹیک کی بات کر رہے تھے. بچے آپ نے کہا کہ جو فرمنٹڈ فوڈز ہوتے ہیں وہ اس کی طرف آسان رسائی ہو جاتی ہے, لیکن بچوں کی پسندیدہ چیزیں ہوتی ہیں جو دکان سے چاکلیٹ مل رہی ہے, جوس مل رہا ہے یا کینڈیز ہیں, ان میں شوگر کی مقدار کتنی ہوتی ہے اور وہ کتنی خطرناک ہو سکتی ہے بچوں کے لیے؟ دیکھیں, یہ مجھے ری ایٹریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ شوگر ایڈکٹیو ہے اور وہ کتنی خطرناک ہے, اور وہ موٹاپا اور وہ ساری چیزیں کیری چھوٹے بچوں کے لیے, چھوٹے بچوں میں بھی. اچھا میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ اپنے بچے کو ایک کیلا کھلاتے ہیں, اس ایک بڑا سا کیلا, اس میں آن ایوریج 60 سے 65 کیلری ہے, اور آپ اس کو اتنی سی ٹافی دیتے ہیں جس میں 100 کیلریز ہیں. اس کے دماغ میں سیٹائٹی سینٹر جا کے کہے گا اتنی سی ٹافی کھا کے کہ 2 کیلے کھا لیے, اتنی کیلریز آ گئیں, میرا پیٹ بھر گیا. جی ٹھیک ہے, جبکہ وہ کیلا اتنا بڑا ختم نہیں ہو رہا اس سے, اور وہ اس کو سیشیٹ اس طرح سے نہیں کر رہا. تو جو ماں باپ آ کے شکایت کرتے ہیں کہ جی میٹ بچہ جو ہے وہ کھاتا نہیں ہے, اس میں دیکھیں ہمیشہ جب کوئی گندی عادت آپ کو ملے گی نا, اس کے پیچھے آپ کو انیبلر ملے گا. ایسے ہی. ٹھیک ہے, جب بھی کوئی نشئی آپ کو ملے گا تو اس کو نشہ پرووائڈ کرنے والا کوئی کہنے والا کہ خیر ہے کوئی نہیں آج کر لے پائی, ٹھیک ہے, آپ کو ملے گا. تو پیرنٹس سہولت کار ملے گا, اور آپ کے پیرنٹس خود یہ کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں اب ہم بھاگ نہیں سکتے ان کمفرٹ فوڈ سے, تو اس کا ایک اچھا سویڈن نے طریقہ نکالا ہے, وہ کہتے ہیں سیٹرڈے سویٹس. اچھا, ایک دن رکھیں ہفتے میں, بچہ عیاشی کرے اپنی, اور پھر وہ باقی ہفتہ جو ہے وہ ریگولر فوڈ آئٹمس پہ. اور یہ بہت ضروری ہے کہ اپنے آپ کو اتنا آپ نے ڈسپلن رکھنا ہے تاکہ آپ کی لائف ڈسپلن ہوگی, آپ کا فوڈ انٹیک ڈسپلن ہوگا, تو آپ کی ہیلتھ بھی اچھی ہوگی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت. آج ہم نے نمونیا کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اور کیونکہ سوالات بہت زیادہ تھے تو ہم نے جو ہے نا بہت سے سوالات ڈاکٹر صاحب سے نمونیا نہیں, ہم نے اور بھی بہت ساری اوور آل صحت کے حوالے سے بات کی, اور یہ ضروری ہے کہ ہم صحت کے حوالے سے جتنا جانیں گے اتنا محفوظ بھی رہیں گے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال بھی رکھ لیں گے. کہہ تو ہم دیتے ہیں کہ اپنا خیال رکھیے گا, لیکن خیال کیسے رکھنا ہے یہ جاننا بھی ضروری ہے. اب کچھ خبریں شامل کرتے ہیں, اور کل مانور کے ہاتھ میں ایک ڈریگن تھا. جی بالکل, کیونکہ ڈریگن تھا, ڈریگن ایئر سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے, چائنیز نیو ایئر. چائنیز نیو ایئر کی سیلیبریشن صرف ہم نہیں کر رہے بلکہ اکراس دا گلوب ہو رہا ہے, اور بڑے ڈفرینٹ طریقے سے ہو رہا ہے. ہانگ کانگ میں بھی اس کی سیلیبریشن ہوئی اور ڈریگن بنایا گیا, لیکن وہ ڈریگن بنایا گیا غباروں کے ذریعے, اور اس پہ 38,000 غبارے استعمال ہوئے. 38,000 غبارے. اور یہ ڈریگن جو آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر, یہ غباروں سے بنا ہے, کسی بھی فریم کے بغیر غباروں کی مدد سے کھڑا ہے. اور جو اس کو بنانے والے ہیں ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ سب سے بڑا ایشو یہ تھا کہ ہم نے ڈریگن ایسے بنانا ہے کہ بغیر کسی سہارے کے غباروں سے بنا ہوا یہ ڈریگن جو ہے یہ کھڑا ہو سکے. اور اس کی کل لمبائی جو ہے یہ 137 فیٹ سے زیادہ ہے, اور گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام بھی درج کروا لیا ہے ان 2 لوگوں نے جنہوں نے مل کر اسے بنایا. تو جی یہ ڈریگن ہے. اور اب ہم آپ کو خبر دیں گے ایک سفید ریچھ کی, جو کہ برفانی تودے پر سویا, اور اس کے سونے کی تصویر جو ہے وہ وائرل ہو گئی ہے. اور وائلڈ لائف فوٹوگرافر آف دا ایئر کا ایوارڈ بھی انہیں ملا ہے, جو کہ لوگوں کی چوائس پر انہیں یہ ایوارڈ دیا گیا ہے. اور یہ سفید ریچھ جو ہے یہ برف میں ہی پایا جاتا ہے. اب اس مقابلے کا حصہ بننے والی جو تصاویر ہیں ان کی ٹوٹل تعداد تقریباً 75,000 تھی, اور 75,000 افراد نے اس ان 50,000 تصاویر کو ووٹ کیا, اور 75,000 لوگوں نے 50,000 تصاویر کو ووٹ کیا, اور 25 کو شارٹ لسٹ کیا گیا. شارٹ لسٹ کیا گیا 25 کو, اور اس میں سے جو ہے نا یہ جو ہے بہترین فوٹو کا ایگزیکٹلی. اور یہ ایک واحد ہے جو پیپلز چوائس ایوارڈ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے, یہ برفانی ریچھ. اور یہ انتہائی خوبصورت تصویر ہے, اگر آپ دیکھیں کس طرح سے ریچھ برف کے تودے پر موجود ہے, اور پھر اس کو جس انداز سے اس کی تصویر کشی کی گئی ہے, اور اس کو پھر لوگوں نے ایوارڈ دیا ہے. جب پیپلز چوائس آ جائے گی تو پھر یقینی طور پر خوبصورت ترین تصویر ہوگی. بالکل جناب, اور یہ تصویر سوشل میڈیا پر بھی بہت وائرل ہوئی ہے اور پسند کی گئی ہے. اسی طرح کچھ ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پہ جانے کا ہمیں بہت شوق ہوتا ہے, کریز ہوتا ہے جانے کا, اور اس کے
कि हमारे पास बड़ी तस्वीरें भी होती हैं, पोस्ट कार्ड्स भी होते हैं, की चेन्स भी होती हैं, और वैसे हम अलामतें जो है अपने शहरों में भी बनाते हैं। वो है जी आईफल टावर, और पेरिस में आईफल टावर मौजूद है, लोग बहुत पसंद करते हैं। लेकिन एक शख्स ने क्या किया कि आईफल टावर को माचिस की तीलियों से बनाया, और माचिस की तीलियों से जो आईफल टावर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये तकरीबन 7.19 मीटर लंबा है, और इसको बेसिकली एक फ्रांसीसी शहरी ने ही बनाया है। और इसमें पता है कितनी ज़्यादा माचिस की तीलियाँ इस्तेमाल हुई हैं रिजवान? 7 लाख माचिस की तीलियाँ इस्तेमाल हुई हैं। अरे वाह। और अब हम आपको बताते हैं जी कि ये इस पे तो मेहनत हुई और ये एक नमूना बन गया। अब जो नौजवान नस्ल का क्रेज़ है कुछ उसकी बात कर लेते हैं, गेम्स और वीडियो गेम्स। वीडियो गेम्स खेलने के लिए पेरेंट्स कहते हैं अब आपने 1 घंटा गेम खेलिए, 2 घंटे गेम खेलिए काफ़ी है, लेकिन एक नौजवान ऐसे हैं जिन्होंने लगातार कई घंटे गेम खेलकर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड 1 नहीं बल्कि 2 अपने नाम किए हैं। 59 घंटे 20 मिनट तक गेम्स खेली उन्होंने, वीडियो गेम, और ये इस गेम का नाम है वर्ल्ड ऑफ वॉरक्राफ्ट। और बुडापेस्ट का ये पेशावर बावर्ची हैं जिन्होंने ये गेम्स खेली हैं। 23 घंटे 31 मिनट तक गेम खेले का रिकॉर्ड तोड़कर ये एजाज़ उन्होंने अपने नाम किया। इसके अलावा उन्होंने तवील मुद्दत तक वीडियो गेम मैराथन चलाकर दूसरा रिकॉर्ड भी अपने नाम किया है। और जो गेमर हैं उनकी जानिब से बताया गया है कि ये रिकॉर्ड बनाने की कोशिश गेमिंग वेबसाइट eSport 1 HU की वेबसाइट से लाइव स्ट्रीम भी की गई थी, और इसको लाइव स्ट्रीम के ज़रिए भी बहुत सारे लोगों ने देखा किस तरह से वो गेम खेल रहे हैं। और जब लाइव स्ट्रीम होता है फिर चीटिंग कोड और चीटिंग हो नहीं सकती है। बिल्कुल जनाब, और इसी तरह कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें वाकई चीटिंग नहीं हो सकती बिकॉज थर्ड पार्टी मॉनिटरिंग भी होती है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बड़ी दिलचस्प होती हैं और ऑब्वियसली हमारे लिए बड़ी जो है एक्साइटमेंट का बायस होता है, लेकिन घर वाले थोड़े डर रहे होते हैं। अक्सर हम कहीं ट्रिप पे जाते हैं तो हमारी फैमिली कहती है कि वक्त से वापस आ जाना, 1-2 दिन बाद वापस आ जाना, लेकिन कभी रिजवान आपने सोचा कि हम खला में जाएं, स्पेस में जाएं, जो हम कार्टून्स में देखते थे, जो मूवीज में देखते थे, और बहुत लंबा, हाँ बहुत लंबा जो है ना अरसा वहाँ पे गुजारे, और वहाँ पे क्योंकि ग्रेविटी होती नहीं है तो हम उड़ते रहते हैं, ये तो हम मूवीज में देखते थे। लेकिन स्पेस में एक ऐसा शख्स जिन्होंने 878 दिन जो है अभी तक गुजार लिए, उन्होंने एक नया आलमी रिकॉर्ड कायम कर लिया है। और ओलिग जो है उन्होंने इस वक्त बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन ISS में क़याम पज़ीर है, और अभी भी जो वो है स्पेस में ही है, अभी वापस नहीं आए। लेकिन आपको ये बता दूं कि कहा यह जा रहा है कि वो इसी साल ऑटम सीजन तक यानी कि मौसम खजान तक रहेंगे, और अगर वो मौसम खजान तक रहे तो बेसिकली उनके जो कुल दिन हो जाएंगे ना स्पेस में, वो 1100 दिन हो जाएंगे। स्पेस में 1100 दिन गुजारने वाले ये ऐसे शहरी हैं जिन्होंने आलमी रिकॉर्ड कायम किया। और हम देख रहे हैं कि अब तो बहुत सारे जो चाइनीज एस्ट्रोनॉट्स हैं वो भी अपने स्पेस स्टेशन पर वक्त गुजार रहे हैं, और गालिबन 6-6 महीने, और वहाँ पर बहुत सारे तजर्बात भी किए जा रहे हैं किस तरह से ऑर्गेनिक फूड वहाँ पर उगाया जा सकता है, पौधे उनकी परवरिश कैसे की जा सकती है, ये तजर्बात भी हो रहे हैं। खैर जी, अब हम बात करते हैं इंजीनियरिंग की, और इंजीनियरिंग की कहीं भी बात करें तो बहुत सारे लोग तो मजाक भी उड़ाते हैं और बात भी करते हैं कि अगर इंजीनियर हैं तो फिर कुछ ना कुछ ऐसा आइडिया होगा जो कि एक्सेप्टेबल नहीं होगा या फिर आउट ऑफ द वर्ल्ड होगा, आउट ऑफ द बॉक्स होगा। और हकीकतन अगर आप इंजीनियरिंग के नमूने देखें तो ऐसे ऐसे शाहकार मिलते हैं, ऐसी ऐसी क्रिएटिविटी मिलती है, ऐसी ऐसी कैलकुलेशन मिलती है, परफेक्शन मिलती है कि इंसान हैरान रह जाता है। और यही एक कारनामा सर अंजाम दिया है 4 इंजीनियर्स ने दुनिया का सबसे छोटा ह्यूमनॉइड रोबोट बनाकर, और ये रोबोट बनाया है पाकिस्तानी इंजीनियर्स का रिकॉर्ड टूट गया है। डाइव सेशन बॉयज स्कूल से ताल्लुक़ रखने वाले रोबोटिक्स की टीम के 4 मेंबरान एरविन हुबैत और उनके साथियों ने मिलकर 5.5 इंचेस रोबोट बनाया है, जो कि गुज़िश्ता रिकॉर्ड साज रोबोट से 4.4 इंच छोटा है। इससे कबल ये रिकॉर्ड पाकिस्तान के ज़ैन अहमद कुरैशी के पास था, उन्होंने 2022 में ये रिकॉर्ड बनाया था। अब गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के क़वायद व ज़वाबित के मुताबिक इस कैटेगरी के लिए लाज़मी है कि रोबोट में दोनों पैरों पर चलने के साथ दोनों कंधों, कोहनियों, घुटनों और कूलों की हरकत की सलाहियत मौजूद होनी चाहिए। तो यूँ एक जो हम शाहकार की बात कर रहे थे कि इंजीनियरिंग किस तरह से हैरान करती है, तो इंजीनियर्स ने करके दिखा दिया है। बिल्कुल जनाब, हम देख रहे हैं कि पूरी दुनिया में टैलेंट की कमी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान ने भी पहले ये रिकॉर्ड जो है बनाया, पाकिस्तानी इंजीनियर ने बनाया और फिर बनाएंगे इंशाल्लाह। हम होपफुल हैं कि हम इसी तरह रिकॉर्ड्स तोड़ते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। लेकिन आगे बढ़ते हुए हम देख रहे हैं कि जहाँ पूरी दुनिया आगे बढ़ रही है वहाँ पे कुछ चैलेंजेस का भी हमें सामना है। हर चीज़ की कॉस्ट पे की जाती है, और पाकिस्तान के हवाले से बात की जाए तो कंट्रीब्यूटर बहुत कम है। ये
कार्बन एमिशंस में, लेकिन कॉस्ट बहुत ज़्यादा पे कर रहा है। हमने देखा कि पहले भी फ्लड्स आए, इसके साथ साथ जो मौसमियाती तब्दीली है वो बहुत अफेक्ट कर रही है पाकिस्तान को, ना सिर्फ पाकिस्तान के एनवायरनमेंट को। ये हमने देखा कि फरवरी में कभी ऐसा मौसम नहीं होता था, ये बारिशें होती थी, ठंडा मौसम था। आज हम देख रहे हैं कि वैसी सर्दी नहीं है। इसके साथ साथ मौसमियाती तब्दीली की वजह से हम देख रहे हैं कि फूड सिक्योरिटी अफेक्ट करी है, मौसमियाती तब्दीली की वजह से हम देख रहे हैं कि हेल्थ सेक्टर अफेक्ट कर रहा है, मौसमियाती तब्दीली की वजह से इंसानों के रवैये में तब्दीली आई, मौसमियाती तब्दीली की वजह से बहुत सी बीमारियां भी जन्म ले रही हैं। गर्मी आती है तो गर्मियों में कहा जाता है मौसम गर्म हो गया तो इसलिए मिजाज जरा गर्म हो गए हैं, सर्दी आ गई है तो कहा जाता है कि खुश्क मिजाज हो गए हैं, इसलिए इस तरह से रवैया उनका हो गया और बिहेव बर्ताव इस तरह से कर रहे हैं। अभी क्या रीजंस है, मौसम किस तरह से अफेक्ट करता है और ख़ासतौर पर मौसमी तब्दीली किस तरह से अफेक्ट करिए ना सिर्फ हमारे कुर्रा अर्ज़ को, हमारे रवैयों को, हमारे खाने पीने को, हमारे तमाम तर मामूलात को। इसी पर बात करेंगे। डॉक्टर अबरार अहमद शनवारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं डॉक्टर साहब? थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब कि आपने इतने इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है उस पर बात करने के लिए वक्त निकाला, क्योंकि इसी टॉपिक से, इसी इशू से रिलेटेड हमारे बहुत से इश्यूज हैं, ये रूट कॉज है। अब करेंटली 2024 में पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीली की वजह से कौन कौन से चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है और जो आपको लगता है कि आगे भी करना पड़ेगा? हाँ, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात आपने की। मौसमियाती तब्दीली की वजह से पाकिस्तान बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टेड ममालिक में शामिल है और आप ख़ुद इसको ऑब्ज़र्व कर रहे होंगे कि जब सर्दी आती है तो उसका जो ड्यूरेशन है वो स्क्वीज़ डाउन हो रहा है, लेकिन उसकी शिद्दत में इजाफ़ा हो रहा है। और इसी तरह जब गर्मी आती है तो उसकी शिद्दत में जो है ना इजाफ़ा देखने में आया है। इसका इम्पैक्ट डायरेक्टली आपके इकोनॉमी में भी पड़ रहा है, आपकी डेली लाइफ में भी पड़ रहा है और उसकी मिटिगेशन मेजर्स और जो इसकी एडॉप्टेशंस हैं उस इस सिलसिले में हमें इक़दाम करने की ज़रूरत है। एक इंडिविजुअल की बेस पे जब एक इंसान सुबह उठता है, मैं अक्सर ये मिसाल देता हूँ, तो वहाँ से आपके पास चॉइस आती है कि आप क्लाइमेट चेंज के फेवर में जाते हैं या उसके अगेंस्ट आप ऐसा, मतलब आपका लाइफस्टाइल ऐसा होता है कि वो उस क्लाइमेट चेंज के मुकाबले के लिए एक फ़िज़ा, इसमें एक इंडिविजुअल का बहुत अच्छा रोल हो सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप नल का खोलते हैं और आप ब्रश करते हैं, जब तक आप ब्रश कर रहे हैं नल का खुला है, पानी उससे ज़ाया हो रहा है, न जाने कितने लीटर पानी ज़ाया हो जाता है। और वो पानी बज़ाते ख़ुद एक प्रेशियस रिसोर्स है, लेकिन उस पानी को चढ़ाने के लिए आपको एनर्जी चाहिए होती है कि वो जब आपकी टंकी तक पहुंचता है तो उस पर आपकी एनर्जी खर्च होती है। वो एनर्जी प्रोड्यूस किस तरह होती है, उसकी हम क्लाइमेट चेंज में कॉस्ट पे करते हैं कि भाई वो बिजली जो पैदा हो रही है वो ज़ाहिर है आप जो थर्मल यूनिट्स हैं वो फॉसल फ्यूल्स को यूटिलाइज़ करके और बाकायदा बिजली बनाते हैं। अब आपके पास जो बिजली पैदा करने का या बिजली को खर्च करने का जो तरीक़ेकार है वो क्या है? आपने घर में सोलर सिस्टम लगाया हुआ है या आपके पास रिन्यूएबल रिसोर्स है या आप डायरेक्ट बिजली यूज़ कर रहे हैं, वो वहाँ पे एक स्टेप आ गया। पानी आपने ज़ाया किया तो इट मीन्स कि आपने क्लाइमेट चेंज में जो चेंजेस आ रही हैं उसमें एक इजाफ़ा करने में अपना रोल प्ले किया। इसी तरह जब आप बाहर निकलते हैं, ऑफिस की तरफ आते हैं, तो आपके पास दो चॉइसेस हैं, या आप अपनी इंडिविजुअली गाड़ी यूज़ करें या पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करें। अगर आप इंडिविजुअल गाड़ी यूज़ करते हैं तो आप अकेला बंदा, सिर्फ आप नहीं है बल्कि पूरी गाड़ी जब जाती है तो वो भी फॉसिल फ्यूल जो है वो कंज्यूम कर रही है। अगर आपने उस गाड़ी को इलेक्ट्रिक कार में तब्दील किया है तो वो फिर आप फेवर कर रहे हैं इन चेंजेस का मुकाबला करने के लिए। आप उस पर भी तो बहुत बात हो रही है शनवारी साहब। इसी तरह जब अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं तो इट मीन्स कि आप फिर वो सेफ्टी की तरफ जा रहे हैं। ग्रेजुअली जब आप ऑफिसेज में जाते हैं या आप रास्ते में आपका जो रवैया होता है, आपने गार्बेज बाहर फेंकते हैं, वो भी एक एंटी सिस्टम है जिसको पसंद नहीं किया जा सकता। मुआशरती रवैयों में एक दूसरे के साथ एक दूसरे की हेल्प करना या इसी एक दूसरे को डोनेट कर देना कोई चीज़ ताकि वो ज़ाया ना हो। घर में आपके पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि आप कहते हैं ये वेस्ट है, लेकिन वो किसी दूसरी की ज़रूरत हो सकती है। कहते हैं ना, one man trash is another man's treasure। बिल्कुल। अच्छा, दूसरी बात ये है कि अगर हमने क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट कोई इक़दाम करने हैं तो हमें ऑर्गेनाइज होने की ज़रूरत है, गली मोहल्ले लेवल पे। और मैं अक्सर कहता हूँ कि देखें, हमारे पास बहुत अच्छा एक ऑलरेडी एक सिस्टम मौजूद है जिसको मोबिलाइज़ करने की ज़रूरत है।
ہر محلے میں ایک مسجد موجود ہے, وہاں پہ لوگ جاتے ہیں, 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں. ہر جمعے کو آپ کا خطبہ ہوتا ہے, اس خطبے میں ہم کتنا اس ایشو کے اوپر بات کرتے ہیں, یا مولوی صاحب کتنا توجہ دلاتے ہیں لوگوں کو کہ بھئی آپ نے اس کو اسلام کے اصولوں کے مطابق, بلکہ اب تو یونیورسٹیز میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں پڑھا لکھا طبقہ بھی ہے جن کے ایون یہ سبجیکٹس رہے ہوں گے, واٹر فائٹ کر رہے ہیں, بیلونز میں پانی ڈال کے پھینکا جا رہا ہے, ایک دوسرے پر پانی بے تحاشا ضائع کیا. بالکل میڈم, میں اسی طرف آ رہا ہوں کہ اب آپ کی یونیورسٹیاں ہیں, یونیورسٹیوں میں ریسرچ ہوتی ہے, لیکن کیا ریسرچ کے جو ٹاپک ہیں وہ ہمارے جو انڈیجینس پرابلمز ہے اس کے اوپر فوکس ہیں؟ کیا یونیورسٹیوں میں ایک ڈپارٹمنٹ دوسرے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, ایک یونیورسٹی دوسری یونیورسٹی کے ساتھ کولیبریٹ کر رہی ہے انڈیجینس پرابلمز کی سولوشن کے لیے؟ تو یہاں پہ کچھ فقدان ہے ہمارے پاس. ہم ہیف ہیزرٹ, ہم اپنے وہ کہتے ہیں گھڑوں میں لگے ہوئے ہیں, اور اپنی ہر کوئی اپنی انڈیویجول سوچ. ڈاکٹر صاحب, تو ایک نیشنل تھنکنگ کی ضرورت ہے. جب میں پوسٹ ڈاکٹریٹ کے لیے جاپان گیا تھا تو وہاں پہ جو ہمارا انسٹیٹیوٹ تھا اس میں ہر 6 مہینے بعد جو ہیڈ ہوتا تھا وہ باقاعدہ ایڈریس کرتا تھا کہ اب ہمارا تھیم یہ ہے, تو اپنی ساری ریسرچ اور جو توانائیاں ہیں وہ اس طرف خرچ کریں. یہ ہماری ایشوز ہیں اور ان کے اوپر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. تو ہمیں انڈیجنس جو پرابلمز ہیں, اور اس میں سب سے ٹاپ پہ ہمارا کلائمیٹ چینج کے ایشوز ہیں جن پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب, آج کا انسان خود غرض ہو گیا, اس کو پرواہ نہیں ہے کہ آنے والی دنیا, آنے والے لوگ کیا کریں گے اگر ریسورسز نہیں ہوں گے, کلائمیٹ چینج اس حد تک بڑھ جائے گا, ٹیمپریچر اتنا اوپر چلا جائے گا. کچھ ایسا ہی ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ آج کا انسان جو ہے وہ اس تگ و دو میں لگا ہوا ہے, انڈیویجولزم کی طرف زیادہ رجحان ہے, اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. جب تک ہمارے ذہن میں اجتماعیت کی سوچ نہیں آئے گی, قومی سوچ نہیں آئے گی, تو اس وقت تک ہم ان پرابلمز کا اس طرح سے مقابلہ نہیں کر سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ جب ہم موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ایک ہی چیز مائنڈ میں آتی ہے, شجرکاری. شجرکاری کیا بہت ایزیسٹ طریقہ ہے, بہت کیا امیجیٹ طریقہ ہے, یا اس کے علاوہ بھی کوئی چیزیں ہیں جو امیجیٹلی ہم کر سکتے ہیں؟ بہت اچھا کویسچن کیا آپ نے. شجرکاری بھی ایک طریقہ ہے اور بہت امپورٹنٹ طریقہ ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی چیزیں ہیں جو میں 1 by 1 میں اس پہ روشنی ڈالتا ہوں. فار ایگزامپل ٹیکنالوجیز آپ یوز کر رہے ہیں, ایگریکلچر میں دیکھ لیں کہ آپ کراپ کو آپ نے ہارویسٹنگ کی لیکن کچھ ریمینز رہ گئے, ان ریمینز کو پھر آپ ڈسپوز آف کرنے کے لیے اس کا آسان طریقہ یہ کہ اس کو آگ لگا دیں, اور وہ جتنے بھی کاربن پارٹیکلز ہیں وہ سسپینڈڈ ہو جاتے ہیں, اور پھر اسموک کی فارم میں, اور یہ جو اب ایشوز پنجاب میں اور سندھ میں اور پاکستان میں آلموسٹ اب یہ ایشو سامنے آ رہا ہے کہ نارملی فوگ کی سچویشن بنتی ہے. اگر ہم وہ جو ہارویسٹنگ مشین ہے اس کو اس طرح سے اڈاپٹ کریں, اس کی انجینئرنگ میں ایسی انوویشن لے کر آئیں کہ وہ ریمینز کو چھوڑے ہی نہ نیچے, اس کو پورا اٹھائیں اور اس کے ہل چلانا بھی مشکل کام ہے نا. ہاں, ہل چلانا بھی مشکل کام ہے, لیکن جو آپ کی ہارویسٹنگ مشین ہے ایسی مشینیں اڈاپٹ کی جا سکتی ہیں. اسی طرح آپ جتنی بھی آپ کی ٹیکنالوجیز ہیں, جیسے میں نے الیکٹرک کار کی بات کی, ٹھیک ہے, میں نے یہ بھی کہا کہ آپ پبلک ٹرانسپورٹ کی طرف آئیں, آپ اپنی سٹیز میں سائیکلنگ ٹریکس بنائیں تاکہ لوگ اس طرف آئیں, وہ ہیلتھ پہ بھی اچھا امپیکٹ پڑے گا. جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ ہیلتھ ایشوز اور ہارٹ کے پرابلمز, اور یہ اگر سائیکلنگ کو آپ پروموٹ کریں اور ایک پراپر ٹریکس ہو, پورے شہر میں گھوم رہا ہو سائیکلنگ ٹریکس, جیسے وہ جو خودغرضی کی بات کی تھی ڈاکٹر صاحب میں نے, اس میں یہ کہ ٹائم از منی. یس, ہم اس طرف جا رہے ہیں کہ جتنا وقت بچائیں گے شاید ہم اتنا ذرا پیسہ کما لیں گے. بالکل, یہ ایک سوچ بھی ہے, یہ بھی ایک سوچ ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. سائیکل کی طرف کون آئے گا پھر؟ ہاں بالکل, لیکن اس میں بس یوز کرنا زیادہ ایزی, آپ کو پارک نہیں کرنا پڑتا. ہاں یس, بس یوز کر سکتے ہیں, الیکٹرک بسز آج کل چل رہی ہیں. اچھا, دوسرا آپ نے شجرکاری کی بات کی. دیکھیں ہمارے ہاں جذبہ جنون تو بہت ہے, لیکن تھوڑا سا آپ اس کو جسے کہتے ہیں نا وزڈم سے کام لینے کی ضرورت ہے. ہر 6 مہینے بعد ہم شجرکاری کی مہم چلا رہے ہوتے ہیں, لیکن کسی نے یہ نہیں سوچا کہ ہم نے کون سا شجر لگانا ہے, کیا ہر شجر ہر جگہ کے لیے سوٹیبل ہے, کیا وہ ایک کلائمیٹ چینج میں کوئی رول بھی پلے کرے گا کہ نہیں. فار ایگزامپل ایک ایسے ایریاز میں جیسے اسلام آباد ہو گیا جہاں آلریڈی انڈر گراؤنڈ واٹر شارٹیج ہے, یہاں پہ آپ یوکلپٹس لگائیں یا ایسی اسپیشیز لگائیں جو واٹر کو تیزی سے ٹرانسپائر کرتے ہیں, تو آلریڈی آپ کا انڈر گراؤنڈ واٹر کا ایشو ہے, تو وہ تو واٹر پمپ لگا رہے ہیں آپ
کہ وہ ہوا میں اس کو جہاں تک کہ جو فصلیں زیادہ پانی استعمال کرتی ہیں یس بالکل بالکل وہ بھی ہمارے لیے واٹر فصلیں ریسورسز بھی کے لیے بالکل واٹر ریسورسز کے لیے. آپ ایسے ہمارے پاس اسپیشیز ہیں فار ایگزامپل زیتون کی ہم نے بات کی ماشاءاللہ زیتون میں پاکستان اس لیول پہ پہنچ گیا کہ ہم نے امپورٹس بند کر دیے ناؤ وی آر پروڈیوسر. اور یہ پوٹوہار ریجن ہے بلکہ پورے پاکستان کا جو ریجن ہے سب ٹراپیکل ریجن ہے, دس از ویری مچ سوٹیبل فار زیتون پلانٹیشن. اور زیتون ایسا پودا ہے جو کم پانی یوز کرتا ہے لیکن یہ ہے کہ وہ تیزی سے گرو کرتا کو ہے. یہ طرح امتیاز حاصل ہے کہ وہاں پر زیتون جو ہے وہ وافر مقدار میں ہو رہی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب مسئلہ ابھی تو یہی ہے کہ اگر انڈیویجول لیول پہ میں نے شجر کاری کرنی ہے تو میں جاؤں گی اور جو میرے پاس درخت مجھے باہر نرسری سے ملے گا جس کا پودا چھوٹا سا میں لے لوں گی کہ میں نے جو اچھا لگے گا. تو یہ گائیڈ کون کرے گا؟ اس میں یونیورسٹیوں کا بڑا رول ہے. اور لاسٹ گورنمنٹ میں ایک میٹنگ بلائی گئی تھی, میں بھی اس میں گیا تھا. تو میں نے ان کو کہا کہ خدا کے لیے اپنی نرسریز جو ہیں ان کو گائیڈ لائن دینے کی ضرورت ہے کہ یہ جو چیزیں باہر سے جو اسپیشیز منگواتی ہیں موسٹلی وہ پوائزنس ہوتی ہیں. اور اکثر اخباروں میں رپورٹ ہوئی ہے کہ بچے نے پتہ کھا لیا اور وہ پوائزنس تھا, اس کی ڈیتھ ہو گئی. نوشہرہ سے ایک رپورٹ آئی تھی یہ پچھلے دنوں. تو اس طرح کی پرابلمز آتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنی انڈیجنس جو پلانٹیشن ہے اس پہ توجہ نہیں دیتے. ہمیں اپنی انڈیجنس سپیشیز ہمارے پاس ہیں ان کو ہمیں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, ان کی ویرائٹیز ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے اور ان کی پلانٹیشن جہاں پہ سوٹیبل ہے وہاں پہ وہی پلانٹ آپ لگائیں. اور اس سلسلے میں میڈیا کا بھی ماشاءاللہ بہت اچھا رول ہے. جیسے یہ آپ نارملی اس کے اوپر اکثر بات کرتے ہیں اور یہ کتنی بار ہے کہ میں آ کے اس پہ باقاعدہ بات کر رہا ہوں. اسی طرح دیکھیں آپ نے ایک اور ایشو ہے آپ کے پاس کہ آپ کے پاس ڈینگی رائز ہو جاتا ہے. بالکل یہ بھی کہا جاتا ہے جہاں پہ مچھر زیادہ ہے اس کا بھی پلانٹیشن میں سلوشن ہے. جو سینٹڈ پلانٹس ہیں جیسے نیاز بو ہو گیا, جیسے جسمین ہو گیا, ہمارا نیشنل فلاور ہے, اگر وہ آپ پلانٹ کریں یا اس کے علاوہ آپ پودینہ لگائیں. یہ اس طرح کے جو سینٹڈ پلانٹ ہے ایرومیٹک پلانٹس ہیں اگر آپ کے انوائرمنٹ میں ہو تو وہاں مچھر نہیں آئے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب اکثر اوقات جس طرح مچھر کے حوالے سے آپ نے بات کی ڈینگی کے سیزن میں بھی لوگوں کا یہی ماننا ہے کہ گھاس ہے ہریالی ہے تو یہاں پہ مچھر آئیں گے. اور گھروں کے اندر جو ایک سیٹ اپ ہوتا تھا پہلے منی پلانٹ لگا دیا ٹی وی لانچ پہ ایسے 2-4 پودے لازمی ہوتے تھے لیکن اب وہ ختم ہو رہے ہیں. تو کیا واقعی مچھر پتے کے اوپر یا پودے کے اوپر ہی آتا ہے یا ایک تو سینٹڈ پلانٹس کا آپ نے کہا یا وہ گندگی کے اوپر آتا ہے؟ گندگی کے اوپر ڈیفینیٹلی مچھر آتا ہے. مچھر میں بھی 2 قسمیں ہوتی ہیں, ایک کیولکس ٹائپ ایک اینوفل ٹائپ. جو کیولکس ہوتا ہے وہ پودے کا مچھر ہوتا ہے لیکن وہ ہیومن کے لیے ڈینجرس نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا ڈاکٹر صاحب اس سارے معاملے میں ایک تو ہم درخت لگا رہے تھے پھر 6 مہینے بعد مزید درخت لگا رہے تھے لیکن جو پہلے 6 مہینے لگایا وہ کہاں گیا اس پہ کوئی بات نہیں کرتا. دوسرا ہمیں اپنی ضروریات کو یا اپنی خواہشات کو کس حد تک کٹ ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جو قدرتی رفتار ہے اس کو مینٹین کر سکیں بجائے اس کے کہ ہم دنیا کو خود سے اپنی رفتار سے میچ کرتے ہوئے تباہی کی طرف لے کے جائیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. ہمیں اپنی خواہشات یا ضروریات کو بھی کٹ ڈاؤن کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ایڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے, چینج لانا چاہیے. ہمیں اس اینگل سے سوچنا چاہیے کہ بھئی یہ کام جو میں اس طریقے سے کر رہا ہوں اگر اس کا طریقہ تھوڑا سا چینج کر لوں تو اس سے یہ ہوگا کہ ماحول کے اوپر بھی برا اثر نہیں پڑے گا اور میرا کام بھی ہو جائے گا. تو اس طرح کی ایڈاپٹیشن کی ہمیں ضرورت ہے جو ہمیں کلائمیٹ چینج کے اگینسٹ کھڑا کر دے گی. کیونکہ ابھی صرف یہ سوچ کر اکثر اوقات جب وہ مناظر سامنے آتے ہیں یا ہم کسی بھی شہر سے باہر نکلتے ہیں جو کوڑے کو ڈمپ کرنے کا ایریا بنایا جاتا ہے وہاں پر جتنی مقدار میں کوڑا نظر آتا ہے اور وہ ویسٹ ہوتا ہے اور پھر اس کو ریسائیکل بھی نہیں کیا جا رہا, ترقی پذیر ممالک بھی ریسائیکل بھی نہیں کیا جاتا, اس کو دیکھ کر بھی ہمیں ریڈ فلیگز نظر آتے ہیں, الارمنگ سچویشن نظر آتی ہے کہ یہ آخر جائے گا کہاں اور اس کے اثرات کیا ہوں گے. تو اس طرف توجہ دینا ریسائکلنگ کی طرف اور چیزوں کو. اچھا اس میں ایک بات میں اور بتاؤں کہ جو آپ ویسٹ جس کو کہہ رہے ہیں نا, اب آج کی دنیا میں ریسرچ نے یہ کہا ہے کہ یہ ویسٹ نہیں ہے, اٹ از اے ریسورس. اچھا اس سے آپ انرجی پروڈیوس کر سکتے ہیں, اس سے آپ فرٹیلائزر پروڈیوس کر سکتے ہیں اور مختلف ملکوں میں یہ ہو رہا ہے باقاعدہ. وہ بھی ایک کسی اور چیز کا را میٹیریل کر سکتے ہیں. سڑکیں بھی بن رہی ہیں, ابھی اسی سڑک پہ میں چل کے آیا ہوں بالکل ہمارے آفس کے پاس میں اکثر اس سڑک کو یوز کرتا ہوں. ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گی, ایک ایسی چیز جس پہ ہم بات اس وجہ سے نہیں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے کرتے کیونکہ میجر کنٹریبیوٹر نہیں ہے وہ. ہم بہت سے کپڑے بناتے ہیں, بہت سے جوتے لیتے ہیں, روٹین میں جا کے پیسے ہیں تو شاپنگ کرتے رہتے ہیں ضرورت کے بغیر ہی,
یہ کتنا زیادہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. اب تو اس پہ ٹرینڈ آنا شروع ہوا انٹرنیشنلی بھی کہ آپ اپنے کپڑے ریپیٹ کریں, یہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہے, اکنامکلی بھی آپ کے لیے اچھا ہے. تو ان چیزوں پہ فوکس رہنا اور آج سے بچوں کو یہ بتانا کتنا ضروری ہے کہ ہم نے جو ہماری ضروریات ہیں ان کو کم کرنا ہے فار دا سیک آف انوائرمنٹ. یس یس, بہت اچھی بات آپ نے کی. اب کپڑوں میں بھی چوائس دیکھیں, ایک زمانہ تھا کہ جاپان کا کپڑا جو کہ بھنگ سے بناتے تھے پوری دنیا میں مشہور تھا اور بڑا سافٹ, اور پھر یہ ہے کہ وہ سینتھیٹک فائبر نہیں تھا تو وہ ماحول کو بھی نقصان نہیں پہنچاتا تھا. پھر اس کے بعد چینجز آئیں, سینتھیٹکس کمپنی جو سینتھیٹک فائبر بنانے والی کمپنیز ہیں, ظاہر ویسٹ آئے, جاپان نے شکست کھائی. اس کے بعد ان کمپنیز نے اس بھنگ کی جو نارکوٹک ایبیلٹی ہے اس کو ہائی لائٹ کرنا شروع کیا, اور اس طرح سے وہ انڈسٹری جو ہے وہ بیٹھ گئی. اور اس کے بعد سینتھیٹک فائبر سے بنی ہوئی جو کپڑا ہے وہ دنیا میں مشہور ہوا. لیکن یہ کہ اسٹل دے آر چانسز کہ ہم اس طرح کے جو پروڈکٹس ہیں ان کو ڈیولپ کریں, اور ہم جس وقت ہم جاتے ہیں کوئی چیز خریدتے ہیں تو خریدنے میں بھی ہمیں یہ ذہن میں بات رکھنی چاہیے کہ کیا یہ انوائرمنٹل فرینڈلی پروڈکٹ ہے جس کو میں خرید. اور ایک انوائرمنٹلی فرینڈلی جو پروڈکٹس ہیں اس حوالے سے مجھے ایک چیز ذہن سے نظروں کے سامنے سے گزرتی ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ڈسپوزیبل دستیاب ہوتی ہیں دکانوں پہ کہ وہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہے, ماحول دوست ہیں, لیکن ان کو پلاسٹک میں پیک کر کے رکھا ہوتا ہے کہ یہ پلاسٹک کی پیکنگ میں تاکہ جتنی بھی محفوظ رہے. لمٹ کر سکے ہم اس چیز کو لمیٹڈ کر سکیں وہ کی کوشش کی جا رہی ہے. وی آر سو آنرڈ اینڈ وی آر سو ہیپی. بہت شکریہ ڈاکٹر ابراج انواری کہ آپ نے وقت نکالا اور اتنی امپورٹنٹ چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جن کو روٹین میں ہم اگنور کر دیتے ہیں, اور بہت سی چیزیں ہمیں بھی سیکھنے کو ملی ہیں. اس انوائرمنٹ کے تحفظ کریں گے تو ہمارا فیوچر محفوظ رہے گا, ہمارے آگے آنے والی نسلیں اور جو ہم خود ہیں وہ ایک ایسے انوائرمنٹ میں سانس لے سکیں گے جہاں پہ ہم سیفلی سیکیورلی اپنی زندگی گزار سکیں. کیونکہ اس چیز کا اندازہ ہمیں تب ہوا جب اسموک بہت زیادہ پاکستان میں پریویل کرنے شروع ہو گیا تھا. سو بیسکلی بہت زیادہ جو ہے ہم نے سفر کیا. ہیلتھ وائز ہم دیکھیں کلائمیٹ کا جس طرح فوڈ سیکیورٹی فوڈ سیفٹی پہ افیکٹ ہوا, اس حوالے سے بھی شکریہ تو آپ کو کہہ دیا. لیکن ایٹ دا اینڈ ایک اور ریکویسٹ کہ ہمارے سننے والوں کو, ہمارے دیکھنے والوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں آپ, ایک چھوٹا سا میسج تاکہ وہ اپنی زندگیوں میں وہ چیز انکلوڈ کریں اور ہم جو یہ موسمیاتی تبدیلی ہے اس سے نمٹ سکیں. اس کے لیے میں صرف اتنا کہوں گا کہ تھنک گرین, گو گرین اینڈ اڈاپٹ گرین اینڈ بلیڈ گرین. بہت شکریہ ڈاکٹر ابراج انواری صاحب. اور وی بلیڈ گرین, ہم پاکستانی ہیں اینڈ وی بلیڈ گرین الحمدللہ. لیکن ہمارے یہ جو رویے ہیں ان کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے, برائے اس کے کہ وہ جو ہم اکثر سوال پوچھتے ہیں کہ اکیلا آدمی کیا کر سکتا ہے یا کہ اب ہم اپنی انفرادی حیثیت میں کیا کر سکتے ہیں. انفرادی حیثیت میں ہمارا رویہ ہمارے کنٹرول میں ہے, ہمیں کس طرح سے برتاؤ کرنا ہے, ہمیں چیزوں کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے, کتنا استعمال کرنا ہے, کسی چیز سے کتنا زیادہ استفادہ کرنا ہے, یہ ہمارے کنٹرول میں ہے. کس چیز کو ہم نے ایک دفعہ استعمال کرنے کے بعد پھینک دینا ہے, یہ بھی ہمارے کنٹرول میں ہے. تو یہی ہمارے رویے ہیں جو کہ تبدیلی لا سکتے ہیں, اور خاص طور پر ماحولیاتی تبدیلی کا جو پروسیس ہے جو اپنی رفتار پکڑ رہا ہے اس کی رفتار کو کم کر سکتے ہیں. یہ تبدیلی تو آئے گی, اس حوالے سے تو پوری دنیا اگری کر رہی ہے, لیکن جو راضی نامہ ہے وہ یہ ہے کہ اس تبدیلی کو کسی نہ کسی حد تک سلو ڈاؤن کیا جائے تاکہ ہم اڈاپٹ کر سکیں, ہم اڈیپٹ کر سکیں, ساتھ مل سکیں, بجائے اس کے کہ ہم پیچھے رہ جائیں اور تباہی اور موسمیاتی تباہی جو ہے وہ ہمارے سر پر. اور خاص طور پہ جس طرح ہم اپنے رویے کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ اکیلا آدمی کیا کر سکتا ہے, اگر آپ کچھ بہتر نہیں کر سکتے تو برائی میں کنٹریبیوٹ نہ کریں. جہاں سے نکلے وہاں کا اے سی بند کر لیں, جہاں سے نکلے وہاں کی لائٹ آف کر دیں, اپنا فون اگر چارجر سے اتارتے ہیں تو پیچھے سے پلگ آف کر دیں چارجر کو, تاکہ جو بجلی ہے, جو ریسورسز ہیں ملک کے, آپ اس کو ضائع نہ کریں. کیونکہ اس کو بنانے میں, بجلی کو بنانے میں جو پانی لگ رہا ہے, جو اور ریسورسز خرچ ہو رہے ہیں وہ ویسٹ جا رہے ہیں آپ کی چھوٹی سی غفلت کی وجہ سے. تو اپنے رویوں میں تبدیلی لائیں اور یہ سوچیں کہ یہ ملک آپ کا ہے اور آپ نے اپنے لیے اس ملک کے فیوچر کے لیے کام کرنا ہے اور بہتری کے لیے. ہماری ریکویسٹ ہے, یہ ہم آپ کو تلقین نہیں کر رہے, صرف ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ یہ کر لیجئے. اسی ریکویسٹ کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنی میزبان ماہنور قریشی اور اس بار لیے ہم ان کو ہماری پوری ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل صبح آپ سے ملاقات ہوگی. صبح پاکستان میں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Thank you.